गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद इस दुआ की उम्मीद के साथ कि आज के दिन का आगाज़ बहुत अच्छा हो चुका होगा और बाकी दिन का आगाज़ जो होता रहेगा, हर घंटे का आगाज़ होता है ना, दिन का आगाज़, सुबह का आगाज़, दोपहर का आगाज़, शाम का आगाज़, रात का आगाज़, तो वो अच्छा रहे आपका। मैं यही कह सकता हूँ क्योंकि मेरे से स्लिप ऑफ टंग हो गया था, तो जब स्लिप ऑफ टंग हो जाता है तो आप इसी तरह से मैनेज कर रहे होते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। मतलब इससे ज़्यादा ऑनेस्ट में हो नहीं सकता था। आपकी ज़िंदगी में जो हो वो अच्छा हो, That's it. क्या उसके लिए बात है। गुमान अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। अच्छा शुएब, देखें, हम अक्सर ये बात कर रहे होते हैं कि गुमान अच्छा हो तो सब अच्छा होता है। आपने नोट किया कि खुदा न खास्ता आपका जब आपकी गाड़ी थोड़ी सी हिट हो जाती है तो अक्सर आपने लोगों को कहते ही बात सुनी है कि मैं तो अभी कल परसों ये सोच रहा था, मुझे लग रहा था ये हो जाएगा, और वाकई आपको वाकई हो लग रहा जाता होता है ये हो जाएगा। सो जो आपका गुमान होता है ना, वो डिफ़ाइन करता है कि आपकी ज़िंदगी, आपकी थॉट्स, वो एनर्जीज़ आपको किस तरफ लेकर जाती हैं। सो ये बड़ी ज़रूरी चीज़ है कि आप अच्छा गुमान करें, आपके साथ अच्छा होगा। नेगेटिव थॉट्स आती हैं, ज़रूर आती हैं, नेगेटिव एनर्जी होती है, वो आपने किस तरीके से उसको ख़त्म करना है, ख़ुद से दूर करना है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। और पॉजिटिव थॉट्स को, पॉजिटिव लोगों के साथ अपने आप को आपने अलाइन करना है, तो आपकी ज़िंदगी में सब कुछ बहुत बेहतर होता जाएगा। इसमें ना मुझे किसी ने बड़ी अच्छी बात की सबीने कि जब आप किसी ऐसे शख्स की महफिल में होते हैं ना जो बहुत दाना होता है, बहुत इंटेलेक्चुअल होता है, उसका विजडम बहुत अच्छा होता है, या फॉर दैट मैटर कोई ऐसा शख्स है कि जो कि एंटरप्रेन्योर है, या फॉर दैट मैटर बड़े अच्छे बिजनेस के साथ आगे बढ़े, या फॉर दैट मैटर बड़ा अच्छा काम करता है, उसका कारोबार बहुत अच्छा है और आप उसे सीखने की कोशिश करते हैं, तो वो जो जिस एनवायरनमेंट में आप होते हैं ना, जस्ट इमेजिन कि अगर बारिश हो रही है किसी पर, किसी एक चीज़ की, वो इंटेलेक्ट की भी हो सकती है, विजडम की भी हो सकती है, रुपए की भी हो सकती है, सो उसके छींटे आप पे भी गिरेंगे। तो बड़ा ज़रूरी है कि वो जो एनवायरनमेंट है ना आपका अच्छा हो, वो काम करने वाला एनवायरनमेंट हो, वो ऐसा एनवायरनमेंट ना हो जिसमें लेज़ी एटीट्यूड है या नेगेटिव एटीट्यूड है, वो अगर होगा तो उसका नुकसान आपको भी होगा। सो बेहतर ये है कि आप ऐसी महफिल का इंतखाब करें, ऐसे लोगों का चुनाव करें कि जिससे आपको फ़ायदा हो। मैं फ़ायदे की मुनासबत से ये बात नहीं कर रहा कि आप लालची हो जाएंगे, मुझे फ़ायदा हासिल होगा। फ़ायदा वो देखें, आप किसी से सीख रहे हैं, किसी से इल्म हासिल कर रहे हैं, कोई अच्छी बात सीख रहे हैं, ज़िंदगी के राज़ उमूज़ सीख रहे हैं, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो महफिल पर डिपेंडेंट होता है कि आप किस तरह की महफिल में टाइम स्पेंड कर रहे हैं। और अगेन चूँकि अब ज़िंदगी बड़ी बदल गई है ना, अब तो महफिल हमारी डिजिटल महफिल भी होती है, उसमें आपका सर्कल क्या है, आपका एक्सपोजर होता है ऐसे लोगों के साथ के बस इंसान क्या बताए कि आपको पता ही नहीं होता कि कब आपको क्या बात कहकर चला जाए, और आप बिल्कुल देखते रह जाते हैं और आपके पास और कोई चारा नहीं होता कि आप क्या करें। सो बहुत ज़रूरी है कि डिजिटल डिटॉक्स भी किया जाए, आप थोड़ा सा दूर भी हो जाएं सोशल मीडिया से कुछ टाइम के लिए, तो भी कोई इसमें बुराई नहीं है कि 1-2 दिन के लिए, हफ्ते में 1-2 दिन कम से कम अपने आप को दें कि जिसमें आप डिजिटल, आप दुनिया से बिल्कुल दूर हैं, आपका फ़ोन आपके पास नहीं है, आप बहुत सुकून में रह रहे हैं, या बस इंटरनेट बंद है, चलें फ़ोन तो ज़रूरत की चीज़ें पास होता ही है, बट ये इंपॉर्टेंट ज़रूर है। ठीक है, हम डिजिटल दौर में हैं, वक्त की ज़रूरत है, लेकिन ये भी कितना ज़रूरी है कि आप अपने माइंड को क्लियर करें, पॉजिटिव एनर्जीज़ लाएं, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है ज़िंदगी में। बिल्कुल ऐसा ही है। तो इस मौजू पे भी आज हमें बात करनी है, बट इसके अलावा एक और बहुत अहम मौजू जिस पे हम आज के दिन की मुनासबत से बात करेंगे, वो है कि बच्चों से मुशक्क़त के ख़ात्मे का आलमी दिन आज इसको हम ऑब्ज़र्व कर रहे हैं। इस पे हमें डिटेल से बात करनी है। इंटरनेशनल स्टैट्स क्या हैं, पाकिस्तान में कंडीशंस क्या हैं, यहाँ पे स्टैट्स क्या बताते हैं, क्या हम कर रहे हैं, कितना बेहतर हमने सिचुएशन को किया है और कैसे मज़ीद हम बेहतर कर सकते हैं एज ए इंडिविजुअल, हम सबकी क्या जिम्मेदारी है, इस पर करेंगे बात। इस ब्रेक के बाद रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। आज इस मौजू पे हम बात करने जा रहे हैं, सोशल मीडिया पे ज़ेर बहस भी है, काफ़ी लोग इस बारे में बात भी कर रहे होते हैं कि आजकल हम डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे देखें तो किस किस्म का कंटेंट हमारे सामने आ रहा होता है। आई नो ऑब्वियसली कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस उस तरह से नहीं है कि आपको अकाउंटेबल ठहराया जा सके, अनटिल अनलेस आप मेटा को रिपोर्ट कर सकते हैं एंड देन इट्स अ प्रोसेस, वो कंटेंट रिमूव हो जाता है। बट ऑब्वियसली इतना ज़्यादा कंटेंट हमें आए दिन हर पेज पे या कहीं ना कहीं ऐसा होता है जो हम कंज्यूम कर रहे होते हैं, जिसका एक नेगेटिव असर हमारे बच्चों पे पड़ता है, हमारे टीनेजर्स की अगर हम बात करें उन पे पड़ते हैं, स्पेशली हम सब की एक तरह से हमारी मेंटल हेल्थ इफ़ेक्ट हो रही होती है। वो कोई ऐसे कंटेंट हो जिसमें वल्गैरिटी को प्रमोट किया जा रहा होता है, ऐसे सवालात किए जा रहे होते हैं,
یا کوئی ایسا کانٹینٹ ہو جس میں اپنے آپ کو سپیریئر دکھایا جا رہا ہوتا ہے, ایک فیک لائف جو ہے وہ پورٹرے کی جا رہی ہوتی ہے, جس سے ہم نے دیکھا ہے کافی زیادہ مسائل جو ہیں وہ گھروں کے اندر بھی سٹارٹ ہو جاتے ہیں. کس طریقے سے ہم اس کو کم کر سکتے ہیں, کہاں گیپس ہیں جن کو ہمیں فل کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ آج اگر اس بارے میں اگر ہم بات نہیں کریں گے دین اوبیسلی یہ چیز نارملائز ہو جائے گی, اور ہمارے بچے جو یہ کانٹینٹ کنزیوم کر رہے ہیں ان کی ذہن سازی اس طریقے سے ہو جائے گی. ایبسلیوٹلی. اور سبھی اس میں ہم یہ بات بھی ضرور آج رکھیں گے کہ کیا ہم زیادہ سینسٹیو ہو گئے ہیں کانٹینٹ کو لے کر, ہم اس انداز سے سوچ رہے ہیں, جو کہ جب انہیں بچوں سے ہم پوچھتے ہیں تو ان کے لیے وہ کانٹینٹ بہت نارمل ہوتا ہے. وہ جو کانٹینٹ جس میں وائلنس ہے, ہاں آنکھ کھولی ہے, ان کو وہی نارمل لگتا ہے. وہ جو وائلنس ہے وہ ہمیں اس میں بہت زیادہ نظر آ رہا ہوتا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم جب ہمارے سامنے کوئی یہ مثال دیتا ہے نا کہ ہمارے وقت کا کانٹینٹ بہت اچھا ہوتا تھا, تو ہمارے ہی سامنے کچھ ایسے کلپس آ جاتے ہیں اس وقت, پھر ہم کہتے ہیں کون سا کانٹینٹ تھا اس وقت کا جو کہ اچھا تھا. وہ گانے بھی ہیں, وہ ایسے ڈائلاگس بھی ہیں, لیرکس اینڈ ایوری تھنگ. تو سوال ہوتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. اگین جو بات بچوں سے متعلق ہم کریں, اس کے ساتھ بڑوں کو بھی جو کانٹینٹ کنزمپشن ہو رہی ہے اس پہ بھی سوال ہم اٹھاتے ہیں. ایون ہمارے سامنے جو کانٹینٹ آ رہا ہوتا ہے جو کہ بہت حد تک ہم کہتے ہیں کہ چیزیں جب نارملائز ہوتی ہیں تو پھر آپ زیادہ پریشان ہوتے ہیں کہ اتنا نارملائز ہو گیا یہ کانٹینٹ جس نے آپ کو اتنا ڈسٹرب کر دیا اوور آل سوسائٹی کو. آج اس موضوع پہ ہم بات کریں گے کہ وے آر وی ہیڈنگ ایز اے سوسائٹی, ایز اے نیشن. ہمیں جوائن کیا ڈیجیٹل میڈیا ایکسپرٹ اسد بیگ نے. السلام علیکم اسد, کیسے ہیں؟ آئی ایم ویری ویل جی. گریٹ اسد, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. اسد, بچوں سے جب ہم آغاز کرتے ہیں دیکھیں اس میں کچھ تو ریلز بھی ہیں, شارٹس بھی ہیں, اور اگین گیمز بھی ہیں. کچھ گیمز ویسے ڈیزائن ہوئے ہیں جو بچے جب کھیل رہے ہیں تو وہ اس پہ ایک سما کانٹینٹ آ رہا ہے, انٹریکشن ان کا ہو رہا ہے. کہاں غلطی ہو رہی ہے ہم سے؟ بیکاز دیکھیں اس پہ ایشوز بہت ڈیولپ ہو رہے ہیں. بہت سے بچے ان کی ذہن سازی اس انداز سے ہو جاتی ہے. ایسے بہت سے کیسز رپورٹ ہوئے جہاں پہ پھر انڈر ایج شادی والا معاملہ بھی ہمارے سامنے آ گیا کہ انٹریکشن ایسی ہو گئی تھیں, ایکسپلائٹ ہو گئے تھے بچے. سو یہ جو غلطیاں ہو رہی ہیں سما ہو تو رہی ہیں. اچھا دیکھیں, ایک تو یہ کہ گلوبل پرابلم ہے, ہم ہر چیز کو پاکستان سے لنک نہیں کرتے بیکاز اٹس اے گلوبل فینومینا جہاں پہ بچوں کو, فار انسٹنس آسٹریلیا نے آپ نے سنا ہوگا کہ سوشل میڈیا بین کیا ہے 16 سال سے کم کے لیے, اور بہت سارے ملک ایسے ہیں جو کنسیڈر کر رہے ہیں. صحیح, تو اٹس اے گلوبل فینومینا. ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں اس میں جو سب سے آسان حل ہے, اس میں ہم نے بہت بات کی ہے, اس میں جو سب سے آسان حل ہے وہ ہے پیرنٹس کی ایجوکیشن. یس, رائٹ, جس کو ہم ڈیجیٹل, انگریزی میں ڈیجیٹل لٹریسی کہتے ہیں. صحیح. وہ چیزیں کہ آپ کو یہ پتہ ہو کہ آپ کا بچہ یا آپ کی بچی کیا کانٹینٹ کنزیوم کر رہی ہے, کن پلیٹ فارمس کے تھرو کر رہی ہے, اس کا کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے ان کی مینٹل ہیلتھ پہ, اور اس کو کس طرح لمٹ کیا جا سکتا ہے. دیکھیں یہ وہ چیز ہے جو ہم گورنمنٹ کے سر پہ نہیں ڈال سکتے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ بچے ہم نے پیدا کیے ہیں, پرورش ہم کر رہے ہیں, لیکن اب گورنمنٹ ان کی رسپانسبل ہے کہ وہ کون سا کانٹینٹ کنزیوم کریں گے. یہ پاسبل نہیں ہے. صحیح بات ہے. تو سب سے پہلے تو جو ہے وہ پیرنٹس کی ایجوکیشن ہے. ہاں اس میں گورنمنٹ کا رول ضرور ہونا چاہیے کہ کیمپینس کے تھرو یا پروگرامس کے تھرو اینڈ سو آن. تو یہ تو ایک بات ہو گئی. ٹھیک. اچھا, پھر دوسری بات یہ ہو گئی کہ دیکھیں ایک بات ہم بہت اچھے سے سمجھ لیں, ہم کانٹینٹ کو پروڈکشن سائٹ پہ نہیں روک سکتے. آپ جو مرضی کر لیں, آپ جس قسم کے قوانین لے آئیں, آپ جس قسم کے ریگولیٹری میکنزمز بنا لیں, آپ کانٹینٹ کو پروڈکشن سائٹ پہ نہیں روک سکتے. یہ پاسبل نہیں ہے کیونکہ اتنی انارمٹی ہے اس پروڈکشن کی کہ آپ پاسبل نہیں ہے آپ کے لیے کہ آپ کی لا انفورسمنٹ کے لیے کسی بھی طریقے سے کہ وہ آپ ہر ایک کو جا کے چیک کریں کہ اس میں کوٹ اینڈ کوٹ ولگیرٹی ہے یا اس میں وائلنس ہے اینڈ سو آن. تو یہ نہیں ہو سکتا. اس میں ہوتا یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے, اور اوبیسلی صرف لگتا نہیں ہے, ریسرچز بھی ہیں کہ جو ہمارے کنزمپشن پیٹرنز ہیں ان کا زیادہ مسئلہ ہے. اوکے, کانٹینٹ کا تو ہے ہی ہے وہ, اور وہ بڑھتا رہے گا شاید, لیکن جو ہمارے کنزمپشن پیٹرنز ہیں ان کا مسئلہ. آپ نے پہلے زمانے کی بات کی. دیکھیے پہلے شاید ہمیں اس لیے نہیں فیل ہوتا تھا کیونکہ پہلے ہماری کنزمپشن بہت فرق ہوتی تھی. ہم جب کانٹینٹ کنزیوم کرتے تھے ہم ایک بہت لمٹ میں کرتے تھے. ڈراماز آتے تھے رات سے 8 سے 9 بجے, مجھے یاد ہے ایک فیملی کا ٹائم ہوتا تھا جب سارے ٹی وی کے سامنے بیٹھتے تھے. پھر خبر نامہ, تو وہ ایک کلچر تھا. اب وہ پیٹرن چینج ہو گئے ہیں. ہماری جیب میں ڈیوائسز ہیں, ہم جب فارغ ہوتے ہیں ہم نے وہ اٹھا کے کنزیوم کرنا شروع کر دیتے ہیں. نہ صرف یہ بلکہ جب ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں بچوں سے 2 منٹ کے لیے بریک چاہیے تو ہم وہی ڈیوائس ان کو پکڑا دیتے ہیں. یس. تو یہ جو ہمارے کنزمپشن پیٹرن, اور یہ میں چھوٹی سی ایگزامپل دے رہا ہوں, ہماری جو کنزمپشن پیٹرنز ہیں ان کا زیادہ مسئلہ ہے. اب دیکھیے یہ بالکل وہی والی بات ہے, آپ کے ملک میں کھانے بہت اچھے ہوتے ہیں لیکن اگر آپ وہی کھانے زیادہ کھاتے رہیں گے تو آپ بیمار ہی ہوں گے نا. صحیح بات. تو ہر چیز کو آپ کو ایک لمٹ میں رکھنا ہے. اب وہ لمٹ 2 طریقے اس میں ہوتے ہیں. ایک تو لمٹ یہ ہوتی ہے کہ آپ ایکسٹرنلی کوئی امپوز کریں. ہم نے ابھی تک ونس اگین ریسرچرز نے یہ بتایا کہ جب بھی آپ کسی امپوزیشن کی طرف جاتے ہیں نا, ایکسٹرنلی ریگولیشن کی طرف, تو وہ افیکٹو نہیں ہوتی. وہ افیکٹو نہیں ہوتی کہ پھر وہ ریزسٹنس کریٹ ہو جاتا ہے اس میں کہ یہ ہم کریں گے تو ہم بہت بڑے ہیرو بن جائیں گے. یو نو واٹ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ, رائٹ؟
تو وہ کام نہیں کرتی. پھر دوسرا طریقہ ہوتا ہے سیلف ریگولیشن, جہاں پہ آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کرتے ہیں کہ بھائی یہ کیوں ضروری ہے آپ کے لیے. ڈس انفارمیشن ایک ایگزامپل ہے فار انسٹنس, رائٹ. آپ کے قوانین بھی ہیں اینڈ سو آن سو فورتھ, فائر وال لگی ہوئی تھی اینڈ وٹ ناٹ, پھر بھی ڈس انفارمیشن کیمپینس چلتی رہتی ہیں. ایسے ہی نا, روکنا پوری دنیا میں روکنا ان کو مشکل ہے, لیکن اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کریں, لوگوں کو امیون کریں اس سے. تو کانٹینٹ کا بھی بالکل یہی حال ہے کہ آپ کو لوگوں کو امیون کرنا پڑے گا, کانٹینٹ کو آپ پروڈکشن سائٹ پہ نہیں روک سکیں گے. اوکے, اور کیا اس میں وہ جو ہم کہتے ہیں نا الگوریتم سیٹ ہو جاتا ہے. دیکھیں فار ایگزامپل آج میں پہلے بھی بات کر رہا تھا کہ اگر میں بہت زیادہ ٹورزم سے جڑی چیزیں دیکھتا ہوں تو بس میرے پاس وہی کانٹینٹ آئے گا, مجھے نارتھ نظر آئے گا یا مجھے وہ ملک نظر آئیں گے جہاں پہ لوگ گھوم پھر رہے ہیں, مجھے وہ ریلز نظر آئیں گی اس طرح کی, یا ایڈونچر اسپورٹس کی نظر آئیں گی. سو ایسے میں کیا ہم یہ کر سکتے ہیں کہ بچوں کو ایک اسپیسیفک ایج یا اسپیسیفک ٹائم تک کچھ اچھی کانٹینٹ سے ایکسپوجر دیں کہ ان کا الگوریتم بھی سیٹ ہو جائے, جب وہ اسی طرح کانٹینٹ دیکھیں گے تو انہیں اس سے ریلیٹڈ کانٹینٹ ہی ملے گا, پھر وہ ولگیرٹی کی طرف نہیں جائیں گے, وہ اس کانٹینٹ کی طرف جائیں گے نہیں, وہ نظر ہی نہیں آئے گا ان کو ریلز کی فارم میں. بہت اچھا سوال کیا آپ نے. دیکھیے اس میں 2-3 میں پوائنٹس آپ کے دیکھنے والوں کے لیے بہت امپورٹنٹ ہیں, اسپیسیفکلی وہ جو پیرنٹس ہیں اور جن کے چھوٹے بچے ہیں ان کے لیے بہت امپورٹنٹ بات ہے. دیکھیے الگوریتمز سیڈلی یا انفارچونیٹلی اس طرح کام نہیں کرتے. اوکے, الگوریتمز کام اس طرح کرتے ہیں کہ وہ تو پریفرنسز تو ہوتی ہیں, لیکن الگوریتمز اس طرح کام کرتے ہیں کہ جو سب سے شاکنگ کانٹینٹ ہوتا ہے وہ اس کو زیادہ پش کرتے ہیں, ایمپلیفائی کرتے ہیں انگریزی میں کہتے ہیں. آپ نے جو ایگزامپل دی تھی نا شروع میں کہ وہ جب کوئی بات کرتے ہیں ایسی جس میں وائلنس ہوتا ہے فار انسٹنس, یا کوئی ایسی بات ہوتی ہے جس میں کوئی فوری طور پہ شاک اینڈ او والی فیلنگ آتی ہے, وہ چیز آپ کو بار بار نظر آ رہی ہوتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا آج کل میں وداؤٹ نیمنگ اینی ون, لیکن یو نو somebody was talking about food اور پاکستان کے کھانے, وہ اب میں نے نہیں وہ ویڈیو دیکھی لیکن وہ ہر دوسرے منٹ میں میری ٹائم لائن پہ آ رہی ہوتی ہے بیکاز آف دا فیکٹ کہ وہ الگوریتم سمجھ رہے ہیں کہ اس میں شاک اینڈ او ویلیو ہے تو اس کو میں نے ایمپلیفائی کرنا ہے. تو ان دیٹ وے الگوریتمز اس طرح سیڈلی کام نہیں کرتے. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات جو سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کے بچے موبائل فون استعمال کرتے ہیں تو ان کے لیے ایک سیپریٹڈ اکاؤنٹ ہونا چاہیے آپ کے, اور سارے کے سارے پلیٹ فارمز یہ الاؤ کرتے ہیں. آپ کے گوگل فار انسٹنس کے یہ الاؤ کرتے ہیں. میرا جو گوگل اکاؤنٹ ہے اس میں میں نے اپنے بچوں کے اکاؤنٹس بنا کے یہ بتا کے کہ یہ انڈر ایج ہے ان کو اپنے اکاؤنٹ سے لنک کیا. اوکے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب وہ جو کانٹینٹ کنزیوم کریں گے وہ اسی حساب سے کریں گے کہ وہ گوگل ان کو وہی بتائے گا کہ انڈر ایج کانٹینٹ. اوکے, ایج اپروپریٹ کانٹینٹ ہوگا. ایپل کے ڈیوائسز میں دیر از اے آپشن جس میں ایپل فیملی بنا لیتے ہیں آپ. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہی صرف ایپس انسٹال ہوں گی ان کے آئی پیڈ پہ یا ڈیوائسز پہ جو کہ ایج اپروپریٹ ہیں, اور وہ بھی تب جب میں اپروو کروں گا. اوکے, اسی طرح سے اور اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ مانیٹر کر سکتے ہیں کہ ان کا اسکرین ٹائم کتنا ہے, اور پھر ان کا لمٹ کر لیں. یہ بھی کر سکتے ہیں آپ کہ آپ 2 گھنٹے کے بعد اسکرین ٹائم بند کر دیں, ان کا ڈیوائس لاک ہو جائے گا, استعمال نہیں کر سکیں گے. رائٹ, تو یہ سارے وہ فیچرز ہیں جو کہ آپ کو ایز اے پیرنٹ سمجھنے چاہیے, اور یقین کریں مشکل نہیں ہے. اگر تو آپ یہ کہتے ہیں کہ اچھا بچوں کو میں نے انگیج رکھنے کے لیے اپنا ڈیوائس دکھا دینا ہے, تو پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو چیزیں آپ کو فون تو نہیں آپ کا ڈسرن کر سکتا کہ وہ بچہ دیکھ رہا ہے بڑا دیکھ رہا ہے, تو جو چیزیں آپ کو نظر آئیں گی ایز این ایڈلٹ وہی اس کو نظر آئیں گی. اور اکثر ایک چھوٹی سی اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ کانٹینٹ جنرلی سیف ہوتا ہے, لیکن بیکاز آف دا فیکٹ کہ وہ ایڈلٹ اکاؤنٹ ہوتا ہے تو اس میں جو ایڈز آ رہے ہوتے ہیں وہ بہت ایک ایڈلٹ نیچر کے ہوتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں سمجھنے کے لیے آپ کو آسان کام آپ کے ویورز کے لیے کہ سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ ہر پلیٹ فارم میں پیرنٹل کنٹرولز کس طرح کام کرتے ہیں. چھوٹی چھوٹی ویڈیوز یوٹیوب پہ پڑی ہوئی ہیں 5-10 منٹ کی, آپ اردو انگریزی میں دیکھ سکتے ہیں, سمجھ لیں, اور پھر اپنے بچوں کو تھوڑی محنت لگتی ہے اس میں, بہت زیادہ ٹائم بھی نہیں لگتا. آپ نے ایک دفعہ سمجھا, آپ نے اس کے بعد جا کے سیٹنگس کو اکارڈنگلی کر لیا, اور آپ کے بچے بھی جس حد تک, میں یہ نہیں کہوں گی 100% تو محفوظ نہیں ہو سکتے اس کانٹینٹ سے, بٹ جو ہم الگوریتم کی بات کر رہے ہیں کہ ریلز دیکھ رہے ہیں کہ جو سامنے آ رہی ہیں, لٹرلی مجھے نہیں پتا لوگ ہنسیں اس بات پہ یا کوئی ریلیٹ کر سکتا ہے میری بات سے نہیں. آپ اور میں بیٹھ کے کسی بارے میں بات کریں گے, کسی برانڈ کے بارے میں, کسی چیز کے بارے میں سرچ کرنے کی بات نہیں کر رہی, میں بات کرنے کی بات کر رہی ہوں, اور وہ ایڈز جو ہیں وہ آپ کو اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ نظر آئے گا, چاہے وہ فیس بک ہے, چاہے وہ انسٹاگرام ہے. اینڈ آئی ڈونٹ نو کہ ابھی واقعی جو آپ نے بات کی نا, ہم کس حد تک ہی کنٹرول کر سکتے ہیں کنزمپشن کو. کانٹینٹ تو کنزیوم آپ کر ہی رہے ہیں, آپ کنٹرول نہیں کر سکتے کہ, کیونکہ ابھی تو آپ اور میں بات, کیونکہ اکثر گھر میں امی کے ساتھ ایک دفعہ ایک چیز پہ بات کر رہی تھی, میں بات کر رہی تھی, ایسی کوئی بات نہیں ہے. تھوڑی دیر کے بعد جب میں گھر گئی تو میں نے فون دیکھا تو میرے پاس وہ ویڈیوز, وہ ایڈز آنا شروع ہو گئے, اینڈ آئی واز شاکڈ کہ واقعی ہم کس طرف جا رہے ہیں, یا ایون ہم جو بات کرتے ہیں اب وہ بھی کوئی تیسرا سن رہا ہے. اچھا دیکھیں 2-3 چیزیں, جب میں ڈیجیٹل لٹریسی کی بات کرتا ہوں نا تو یہی بات کرتا ہوں, نو آفینس,
سب سے پہلے تو یہ کہ جب بھی آپ پلیٹ فارم اسپیسیفکلی گوگل کے جب آپ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پڑھتے ہیں نا تو اس میں پیسو لسننگ لکھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. یہ گوگل کے اپنے ہی, اور یہ پرانی بات ہے, نئی بات نہیں ہے, گوگل کے اپنے وسل بلوئرز نے بہت دفعہ یہ بات پبلکلی ڈسکس ہو چکی ہے کہ پیسو لسننگ ہو رہی ہوتی ہے, وچ مینس کہ آپ کے فون پہ پیسو لسننگ ان ٹرمز آف آپ کی کمرشل پریورٹیز یہ چل رہا ہوتا ہے. ونس اگین یو سی دس از واٹ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ کہ یہ چیزیں ہمیں زیادہ تر نہیں عام لوگوں کو پتہ ہوتی. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات ہے, دیکھیے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ اب ان دا ڈیجیٹل ورلڈ دیٹ وی نیڈ ٹو یوز. اب ہم نے, ہماری جنریشن نے اتنے سارے فیزز دیکھے ہیں کہ وہ ہمیں بہت تھوڑا ٹائم ملتا ہے اڈاپٹ ہونے کے لیے. جب سوشل میڈیا آیا تو کچھ تھوڑا سا لمبا عرصہ تھا ہمیں اڈاپٹ, اب اے آئی میں اس سے بھی کم عرصہ کوئک اپڈیٹس آتے ہیں. ایگزیکٹلی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں آپ کو صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے موبائل ہاتھ میں پکڑ لیا اور استعمال کرنا شروع کر دیا, اس میں ایک باقاعدہ آپ کو پیرافرنیلیا کریٹ کرنا پڑے گا اپنے اراؤنڈ, اپنے فیملی کے اراؤنڈ, اپنے کلچر کے اراؤنڈ, اپنے ڈیجیٹل سارٹ آف آئیڈینٹی کے اراؤنڈ, کہ آپ نے وہ جو ڈیوائس آپ کے ہاتھ میں یا جیب میں ہے آپ نے اس کو کس طرح استعمال کرنا. اب دیکھیے ہمارے ہاں ایک اور بات آپ کی بات سے لے کے, ہمارے ہاں ڈیجیٹل ڈیٹاکس کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے, اینڈ وچ بادرز می سو مچ. مطلب آپ کا وہی فون ہے جو آپ نے 5 منٹ سونے سے پہلے بھی دیکھنا ہے اور 5 منٹ سونے کے بعد بھی دیکھنا ہے, اور وہ آپ نے اپنے ٹیبل کے سائڈ پہ رکھا ہوتا ہے یوزلی سوتے ہوئے, رائٹ. دیٹس اے بیڈ پریکٹس ان جنرل. آپ کو ان جنرل جس کمرے میں آپ سو رہے ہیں اس سے 1 گھنٹے پہلے آپ کو اپنی اسکرین نہیں دیکھنی چاہیے, اینڈ سو آن سو فورتھ. ڈیجیٹل ڈیٹاکس کی بہت ساری ایسی پریکٹسز ہیں ونس اگین جو کہ جب میں کسی سے بات کرتا ہوں تو وہ اس سے کیا ہوتا ہے, تو یو سی وائی ایم ٹرائنگ. تو یہ والا جو آئیڈیا ہے نا کہ آپ نے اڈاپٹ تو کر لیا لیکن آپ نے اس کو سمجھا نہیں کہ اس کے ساتھ آپ کو بیلنس کس طرح کرنا ہے اپنی لائف. یہ وہی والی بات ہے, گاڑی ہمارے پاس ہے, ہم صبح آفس میں چلے جائیں گے, بیٹھ جائیں گے جا کے, اگر ہم واک نہیں کریں گے بیکاز آف دا فیکٹ کہ ہمارے پاس گاڑی ہے تو الٹیمیٹلی اٹس گونا ریئلی پروو یو نو آپ کے لیے ہارمفل ہوگی. ایبسلیوٹلی. سیم گوز فار دا موبائل ڈیوائس دیٹ یو ہیو ان یور ہینڈ. اس کا مطلب ہے وہ ڈیجیٹل ڈیٹاکس تو بڑا ضروری ہو گیا. بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے, اور نہ صرف آپ کے لیے, آپ کے بچوں کے لیے. مثلا میں ایگزامپل دیتا ہوں, ہمارے گھر میں میرے بچوں کے لیے اسکرین ٹائم ہر روز کے حساب سے 2 گھنٹے ہے, اور آلٹرنیٹ ڈیز پہ ڈیجیٹل ڈیٹاکس ہے. سو مثلا آج اگر انہوں نے 2 گھنٹے اسکرین ٹائم, اور 2 گھنٹے بھی یہ نہیں کہ پیسو ویوئنگ ہے, 2 گھنٹے میں ہم نے ڈیوائڈ کیا ہوا ہے کہ 2 گھنٹے میں آدھے گھنٹے آپ کو انٹریکٹیو ٹائم ملے گا جس میں آپ گیمز کھیل سکتے ہیں, آدھے گھنٹے آپ پیسو ویوئنگ کر سکتے ہیں, یوٹیوب پہ ویڈیوز آپ نے کوئی دیکھنی ہے, اور صرف وہ جو کہ آپ کی ایج ریٹڈ ہو. پھر آدھے گھنٹے آپ ریسرچ کر سکتے ہیں, کوئی اور کام کر سکتے ہیں, بٹ ناٹ 2 سے 2.5 گھنٹے 3 گھنٹے یہ آپ پلے اسٹیشن کھیل سکتے ہیں, یہ 3 گھنٹے کا ٹائم. اور اگلے دن آپ کا پورا ڈیجیٹل ڈیٹاکس ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی کتاب پڑھ لیں لیکن موبائل کو ہاتھ نہیں, یا آئی پیڈ کو یا اپنے نوٹ بک کو ہاتھ نہیں لگائیں. I'm sure آپ کے بچوں کا فوکس بہت ہاں, تو وہ اسی وجہ سے اب ناؤ دے ہیو اسٹارٹڈ ریڈنگ. اب وہ کیا کر رہے ہیں کہ اب وہ اپنی بک کلب کی میٹنگس ڈیزائن کر رہے ہیں, وہ اسی ہیری پاٹر پڑھ رہے ہیں, وہ اپنے دوستوں سے بجائے اس کے کہ وہ اس پہ بات کریں کہ ہم نے آج فلاں ڈیوائس لے لیا, فلاں ڈیوائس لے لیا, وہ اس پہ بات کر رہے ہیں کہ اب ہم نے 4th بک پڑھنی ہے ہیری پاٹر کی, تو اس میں کیا ہوگا. یو سی واٹ آئی ایم ٹرائنگ. تو دس کلچر نیڈس ٹو بی, یہ نہیں ہوتا کہ یہ آٹومیٹکلی آ جاتا ہے, پیرنٹس نے ڈیولپ کرنا ہے, یہ آپ کو بنانا پڑتا ہے, اور زبردستی بنانا پڑتا ہے, بیکاز آپ کے بچے ریزسٹ کریں گے, روئیں گے, چیخیں گے, وہ دیٹس ویری نارمل, دیٹس ویری نیچرل. ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے بچہ رو رہا ہے, موبائل فون پکڑا, سب سے غلط پریکٹس. اور اس میں بھی آئی تھنک کہ آپ نے بڑا اچھا اس میں ریز کیا کہ وہ جو اپنا فون ہم دیتے ہیں وہ تو زیادہ بڑی غلطی ہم کرتے ہیں. آپ تو یہ سوچتے ہیں کہ کوئی بات نہیں, بس میرا ہی فون کچھ دیر کو یوز کرے, وہ زیادہ بڑی غلطی ہے. اس کا سیپریٹ فون ہو لیکن پیرنٹل کنٹرول ہو, جس میں آپ نے رکھا ہوا ہے کہ اچھا 2 گھنٹے جو کہ بڑا اچھا ڈیوائڈ کیا ہوا ہے, کیونکہ اٹس ناٹ جسٹ 2 آورز, وہ 2 گھنٹے میں کنزمپشن اس کی کیا یہ بھی میٹر کر رہی ہوتی ہے. اصل اب یہ تو بات ہم بچوں کی کر رہے تھے, بٹ جو بڑے کنزیوم کریں, جو آپ نے کچھ دیر پہلے بات کی نا کہ وہ ایک ویڈیو سامنے آ رہی ہے, بار بار کھانوں کی بات کرتے ہیں, بیکاز ذرا اس خاتون کا پوڈ کاسٹ ہوا, وہ بہت زیادہ اس کی ویڈیوز سامنے آنا شروع ہو گئیں کہ اس میں لوگوں نے بڑا کرٹیسائز بھی کیا ان کو. میرا اس میں پوائنٹ آف ویو تھوڑا سا ڈفرینٹ تھا. مجھے تو نہیں لگا کہ اس میں کوئی غلطی اس خاتون کی تھی, مجھے سارا لگا کہ وہ جو پوڈ کاسٹر تھے صاحب جنہوں نے یہ سوال کیے تھے, آئی مین یہ سوال کیا سوال ہے. آپ کسی خاتون کو بٹھا کے پوچھ رہے ہیں کہ آپ نے ایکریلکس کیوں کروائے ہوئے ہیں اور یہ کتنے عرصے چل جاتے ہیں, اور آپ نے جیولری کتنے کی, آئی مین واٹ آر دوز کوسچنز, میرے سمجھ سے باہر ہیں. سو یہ جو پوڈ کاسٹرز ہیں یا جو انٹرویو کریں, جو ہوسٹ ہیں, یہ ذمہ داری تو ان کی بھی ہے, وہ ایسا کانٹینٹ کریٹ ہی کیوں کر رہے ہیں. لیکن گیسٹ سے آپ سوال کریں گے کہ اچھا جی آپ نے بالوں پہ کیا لگا, وہ جواب دے گا یا دے گی, آپ نے ناخنوں کو کیا کیا ہے. جوابات میں بھی مسئلہ تھا نا, مجھے جواب مسئلہ نہیں لگا سر, اس کی پرسنل چوائس ہے.
नो मसला इन द सेंस कि पर्सनल चॉइस अपनी जगह पे, बट ऑब्वियसली तो सवाल है ना सिर्फ कि कितने का किराया कर, अब वो तो लोगों के ऊपर उन्होंने किस तरीके से उसको परसीव किया और उसको ट्रोल करना शुरू कर दिया, वो तो हमारे ऊपर भी थोड़ा सा है कि हम किस तरीके से, कोई अगर नहीं देसी खाना खाता तो वो नहीं खाता ना, लेकिन मसला यहाँ पे ये था कि वो दूसरों को भी क्रिटिसाइज करी थी ना, फिर लोग तो ऑब्वियसली वो तो देखिए वो पॉइंट गलत है, लकड़ी लड़की बकरा खाते हुए कैसी लगेगी, मतलब लड़की बकरा, मैं भी बकरा खाती हूँ और भी लड़कियाँ खाती, आप नहीं खाते आप ना खाएं, लेकिन देन अगेन बात वही है कि आप किस हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप सोशल मीडिया पे कोई कंटेंट प्रोड्यूस कर रहे हैं या कंटेंट सामने आ रहा है तो ऑब्वियसली उसमें हर एक का अपना एक पर्सपेक्टिव तो होगा ही होगा। मेरा इस पे बहुत डिफरेंट व्यू है और मुझे नहीं पता कि कितने लोग इससे एग्री करेंगे। देखिए आपको मैं एक एग्जांपल देता हूँ, आप किसी जंगल में जाते हैं ना, रेन फॉरेस्ट में जाएंगे तो रेन फॉरेस्ट में ना पूरा आपको एक इकोसिस्टम मिलेगा। सही है। वहाँ पे आपको ऐसी चीज़ें भी मिलेंगी जो कि आप खाएंगे तो आपके लिए सुपर फूड्स होंगी और ऐसी चीज़ें भी मिलेंगी जो आप खाएंगे एंड प्रॉब्ली पॉइजनस होंगी। वहाँ पे आपको ऐसी जानवर भी मिलेंगे जो कि शायद आपको कुछ ना करें, लेकिन वहाँ पे ऐसे मच्छर भी मिलेंगे जो कि आपको काटेंगे तो आपको डेंगू हो जाएगा, मलेरिया हो जाएगा या कोई फीवर हो जाएगा। तो लेकिन वो जो इकोसिस्टम है ना वो उस फॉरेस्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप किसी एक भी स्पीशीज़ को निकालेंगे ना उसमें से तो पूरा इकोसिस्टम तबाह हो जाएगा। मसलन आप वहाँ पे मच्छरों को मार देंगे तो वो जो जानवर जो मच्छर खा के जिंदा रहते हैं वो मर जाएंगे एंड वो पूरा एक साइकिल चलेगा। ऐसे ही है। तो इंटरनेट का जो कंटेंट है उसका भी ऐसा ही एक इकोसिस्टम है। उसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं, और इंटरनेट नहीं कहीं का भी, फॉर इंस्टेंस नेटफ्लिक्स की बात कर लें, आप किसी भी प्लेटफॉर्म का किसी भी कंटेंट का इकोसिस्टम एक फ़र्क है। वहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें जो हमें पसंद नहीं आती और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे लिए यूज़फुल हैं, हमें पसंद आती हैं एंड सो ऑन। सही है। अब वो हमारा अपना ओपिनियन है, हमारी अपनी चॉइस है। ये भी हमारा ओपिनियन है कि हम वो जो खातून हैं या जो भी हैं उनके व्यू से एग्री करें कि ना करें। मेरा ओपिनियन है, मेरी चॉइस है, आपकी भी चॉइस है। ये भी हमारा ओपिनियन है कि वो जो साहब पॉडकास्ट कर रहे हैं उनको हम क्रिटिसाइज ना करें, हमारी अपनी चॉइस है। Agreed. लेकिन ये भी उनकी अपनी चॉइस है कि वो कंटेंट किस किस्म का क्रिएट करता है। यू सी, बिकॉज हमारे पास भी चॉइस है, उनके पास भी है। नहीं, बट समहाउ रिस्पांसिबिलिटी मैं वही अर्ज कर रहा हूँ। अब देखिए रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जहाँ पे आपको एक लाइन ड्रॉ करनी पड़ती है। अब हमारे सहन में सवाल ये होना चाहिए कि वो लाइन कहाँ पे ड्रॉ करनी है। देखिए ग्लोबली और हमारे कवानीन में भी लाइन वहाँ पे हम ड्रॉ करते हैं जहाँ पे नंबर 1 किसी के लिए हार्म क्रिएट हो रहा हो। हार्म से मुराद कि डायरेक्ट वायलेंस क्रिएट हो रहा हो, मसलन कोई इंसाइटमेंट टू वायलेंस हो रही हो। लाइन हम वहाँ पे ड्रॉ करते हैं जहाँ पे लेट्स से कोई रिलीजियस किसी किस्म की हार्मनी को डिस्टर्ब किया जा रहा हो। ठीक है। लाइन हम वहाँ पे ड्रॉ करते हैं जहाँ पे किसी किस्म के क्रिमिनल एक्ट को बंदूकें दिखा के एंड सो ऑन सो फोर्थ प्रमोट किया जा रहा हो। ये वो हमारे कवानीन की बात करूँ, वहाँ पे हम लाइन ड्रॉ करते हैं। अब उससे बाद जो चीज़ें हैं वो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ नहीं है, वो एथिक्स के बारे में आ जाती है। अब देखिए एथिक्स सबकी फ़र्क होती हैं, आपके मॉरल्स एथिक्स फ़र्क होंगी, मेरी फ़र्क होंगी, XYZ की फ़र्क होंगी। तो हम उनके मॉरल्स और एथिक्स पे उनको क्रिटिसाइज तो ज़रूर कर सकते हैं, बट ये शायद कहना कि वो कंटेंट ना बना, ये भी हमारा अपना व्यू है, लेकिन किसी किस्म की इन्फोर्समेंट उन पर नहीं कर सकते। एक तो ये बात है। दूसरी बात ये कि जिस तरह मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया कि ये एल्गोरिदम का एक फैशन बन गया। अब थोड़ा सा उस पे आ जाते हैं। अब वो एल्गोरिदम का फैशन ये है कि अगर आपने व्यूज लेने हैं, पैसे कमाने हैं, तो आप यू हैव टू क्रिएट समथिंग ऑफ दिस सॉर्ट। सैडली मैं इसको प्रमोट नहीं कर रहा या मैं इसको जस्टिफाई नहीं कर रहा, मैं ये बता रहा हूँ कि ये हो क्यों रहा है। अब कुछ लोगों ने ये देख लिया कि इस तरह काम करता है और वो इसको इसी तरह ही प्ले करते हैं। सही है। लेकिन मसला फिर वहाँ पे अब इसमें एक और उसकी साइड भी है। दूसरी साइड ये है कि हम जो है वी इन अ वेरी गुड वे, वेरी कल्चरल, वेरी आर्टिस्टिक वे, वी आर अ नेशन ऑफ ट्रोल्स। और हम नेशन ऑफ मीम्स, नेशन ऑफ ट्रोल्स, और हमने वो बहुत फनी तरीके से भी डेमोन्स्ट्रेट किया है कि हम कितना ज़बरदस्त तरीके से ट्रोलिंग कर सकते हैं। वैसे इंडिया पाकिस्तान के कॉन्फ्लिक्ट में हमने कितना अच्छा ये डेमोन्स्ट्रेट किया, नो डाउट, कि हम ब्यूटीफुली सिर्फ बॉर्डर्स पे नहीं, मीम वॉर्स भी हम कितना कर सकते हैं, राइट। So in that way we are also a nation जहाँ पे we have a certain amount of humor as well. We have a certain amount of artistic kind of disposition as well. जहाँ पे हम एक हर चीज़ को मजाक में लेते हैं, थोड़ा सा उसको ट्रोल करते हैं. That's also our way of kind of taking things a bit lightly और अपनी normal ये भी हमारा कल्चर ही बन गया है. तो I think it's very normal. I think it's very fine. अब a lot of people got really entertained by कि मैं बकरा नहीं खाती है. बहुत से content creators ने उस पे फिर content create किया. Exactly, right. तो ये भी हुआ. That's in my लेकिन आप बकरा खाती कैसे लगेंगी? In my personal view, this is meme culture.
दिस इज मीम कल्चर, वी आर लाफिंग अबाउट इट, वी आर टॉकिंग अबाउट इट, 4 दिन बाद हम ये भूल जाएंगे, कोई ऐसी बात नहीं है जिससे कोई हार्म अच्छा क्रिएट ये हो तो रहा है, ये तो वायलेंस देखिए ये क्रिएट तो हो रहा है। चलें एक लाइटर नोट पे एक चीज़ थी, हंस रहे थे लोग, हाँ। मुझे नहीं लगता उससे किसी की ज़िंदगी पे कोई असर पड़ा होगा मुझे भी नहीं लगता। सच उस तरह से, बिकॉज वो पर्सनल चॉइस है, एंटरटेनमेंट का एक सोर्स था, सब हंस रहे हैं, हम भी यहाँ पे बैठ के लाइटर नोट पे डिस्कस करें, बट देन अगेन कुछ ऐसा कंटेंट, मेरा एक पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि ठीक है आप उसको कंट्रोल नहीं कर सकते कि कोई क्या क्रिएट कर रहा है, बट हर किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़रूर लेनी चाहिए कि आप किस तरह से लोगों को बुला रहे हैं, आप उनसे सवालात क्या कर रहे हैं, आप नॉर्मलाइज किस चीज़ को कर रहे हैं, आप ग्लैमराइज किस चीज़ को कर रहे हैं, पैसे कमाने के आसान तरीके किस तरीके से बता रहे हैं जो कि हराम भी उस हराम के ज़ुमरे में भी आते हैं, एट द सेम टाइम कोई अनएथिकल वे में भी चीज़ें होती हैं जिनको प्रमोट किया जा रहा होता है। ये हमारे बच्चों की, हमारे यंगस्टर्स की जहन साजी हो रही है और यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है। एक प्लेटफॉर्म है जिस पे ठीक है मैं कंट्रोल नहीं कर सकती, आप मेरे कंटेंट को कंट्रोल नहीं कर सकते, मैं आपके कंटेंट को कंट्रोल नहीं कर सकती, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे ऊपर आती एथिकली है, उन पे लाजमी आती है, एथिकली आती है। Right. मैं फोर्सफुली तो कुछ मना नहीं कर सकती यहाँ पे बैठ के, बट कम से कम इस बारे में बात ज़रूर की जा सकती है कि ये सही है और ये गलत है। और फिर जाहिर सी बात है जब लोग ऐसा कंटेंट प्रोड्यूस करते हैं तो फिर जब बाकी लोग उसके अगेंस्ट बात करते हैं तो सही और गलत की तमीज़ पता चलती है। सो ये भी ज़रूरी है कि जब आपको कोई चीज़ गलत लगे उसको गलत कहें, उसके बारे में बात करें। आप उसको ट्रोल करना चाहते हैं आप करें, ताकि एक और पर्सपेक्टिव सामने रखा जाए और हमारे यंगस्टर्स, हम लोग इनफैक्ट, हम सब उस कंटेंट को भी कंज्यूम करें, आउट ऑफ द बॉक्स सोचें, सही गलत की पहचान कर आई सकें। कंप्लीटली एग्री This is विद यू। very और ये जो आप बात करी ना, दिस इज अ पार्ट ऑफ द इकोसिस्टम। अगर उनके पास अपना कंटेंट बनाने की आज़ादी है तो आपके पास, हमारे पास अपना ओपिनियन देने के लिए उस कंटेंट पे भी आज़ादी है और ये बताने के लिए कि उसमें क्या गलती है या क्या नहीं है। एंड दिस इज द ब्यूटी ऑफ इकोसिस्टम, राइट, कि हर बंदा अपनी एक चॉइस देता है। प्लस जितने प्लेटफॉर्म्स हैं, हम सब जो बात करते हैं कि कैसे उनको और मैच्योर किया जा सकता है, कैसे और बेहतर किया जा अच्छा, सकता मैं है। इसमें सॉरी एक जी, बात ऐड please. ज़रूर करना चाहूँ विद योर परमिशन। देखिए, बहुत ज़्यादा हार्मफुल कंटेंट पहले किसी ज़माने में हमने मॉनिटर किया है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे। बस मैं विदाउट नेमिंग एनी वन प्लेटफॉर्म, विदाउट नेमिंग द काइंड ऑफ कंटेंट, हमने कुछ रिसर्च की थी जहाँ पे हमने देखा था कि कौन सा इंसाइटमेंट ऑफ वायलेंस उस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे हो रहा है, डायरेक्ट इंसाइटमेंट। ओके। और वो रिसर्च इतनी खौफनाक हो गई थी कि हमने पब्लिश नहीं की, क्योंकि हमें लग रहा था कि उसमें इतना ज़्यादा वायलेंट मटेरियल आ गया है कि वो, ऑल्दो इट्स एन एकेडमिक रिसर्च, बट इट मे क्रिएट मोर हार्म। ओके। तो ये मैं 2019 की बात बता रहा हूँ, लेकिन उसके बाद से चीज़ें वाकई बहुत इंप्रूव हो बेहतर गई हैं। हुई वो जिस हैं। प्लेटफॉर्म की मैं बात कर रहा हूँ, विदाउट नेमिंग देम, उन्होंने वाकई अपनी रेगुलेटरी प्रैक्टिसेस बहुत इंप्रूव की हैं और अब हमें बाकायदा उस पर एक चेंज नज़र आता है। दैट्स गुड। तो अब ये वो चीज़ें हैं जहाँ पे आपके कवानीन को, आपके लॉज को, आपके हर किस्म के मवाद को एक्शन में आना पड़ेगा, उसके बगैर आपके पास कोई चारा नहीं है। और तब होगा जब देखें distinction इस पे create ज़्यादा करने बात की होगी, एंड दैट्स व्हाई वी आर जनरेटिंग दिस डिस्कशन ऐसा, ताकि और चीज़ें बेहतर हो सकें। अच्छा, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे, इट्स ग्रेट टू हैव यू। और बुनियादी बात यह है कि हम सब जो बात कर रहे थे, मेरा अपना अपना ओपिनियन है इसमें, पर ये अच्छी बात है कि सबका जो एक कोर है वो ये है कि चीज़ें बेहतर हों, चीज़ें मैच्योर हों, प्लेटफॉर्म्स और बेहतर हों। जिससे आपने रिसर्च का हवाला देके जिक्र किया, और हम भी अपना अपना हिस्सा ज़रा डाल रहे होते हैं इन डिस्कशंस में, इन सेगमेंट्स को करके। बिग ब्रेक की तरफ बढ़े हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। अक्सर वीकेंड पे हमारा ये सवाल होता है कि व्हाट्स योर प्लान फॉर द वीकेंड, जिस पे हम घूमने फिरने की बात बहुत ज़्यादा कर रहे होते हैं। और अब तो मुझे लगता है कि शायद ना मेरा एल्गोरिथम सेट हो गया इंस्टाग्राम का। जैसे ही मैं इंस्टाग्राम पे जाता हूँ तो मुझे हर वो शख्स जो कि घूम फिर रहा होता है वो नज़र आ रहा होता है। अच्छा नॉर्थ ट्रैवल कर रहा होता है, कहीं और ट्रैवल करता है, आपको पता है सभी में, क्योंकि ज़्यादा वो रील्स मेरा देख ख्याल रहा है होता ये हूँ। थर्सडे को ज़्यादा रील्स आ जाती होंगी, ताकि फ्राइडे को शो के बाद यू कैन प्लान समथिंग एंड यू नो नहीं, सैटरडे मैं एंड संडे। फ्राइडे को प्लान नहीं करता, प्लान तो पहले कर लेता हूँ ना। प्लान पहले कर लेते हैं। अच्छा नहीं रील्स की बात करें, वो ज़्यादा आना शुरू होती है क्योंकि वो एल्गोरिथम सेट हो गया अब पूरे वीक Insta की को भी रील्स बना- आती हैं ऐसी। अच्छा ओके। तो मुझे ये भी लगता है कि ये सारे आज बाकी घूम आपको फिर रहे छुट्टी हैं। नहीं मिलती ना पूरा हफ्ता। नहीं, मैं फॉलो उन लोगों को कर रहा हूँ कि जो कि काम ही उस अंदाज से कर रहे हैं, वो घूमने फिरने से कमा रहे हैं। दे आर वर्किंग इन अ वे कि वो घूमते फिरते भी हैं। वो पूरी इंडस्ट्री है ये, देखें Industry है, आप yes. आप कितने लोगों के रोजगार इससे जुड़े हुए हैं और किस तरह से जाते हैं, आप जाते हैं एज अ ट्रैवल व्लॉगर और
کس طرح سے آپ ان ڈیسٹینیشنس کو کور کر رہے ہوتے ہیں, اور اسپیشلی یوٹیوب کے تھرو بھی کہ آپ یوٹیوب پہ کانٹینٹ اپلوڈ کرتے ہیں, دین اگین برانڈ انڈورسمنٹس بھی ہوتی ہیں کہ لیٹس سپوز ہوٹل ہے, کوئی ریزورٹ ہے کہیں پہ, آپ وہاں پر جا رہے ہیں. سو یہ بڑی ایک زبردست چیز ہے جس کو مجھے لگتا ہے کہ گھومنے پھرنے کا شوق تو ہوتا ہے, کیوں نہ آپ اس سے پیسے بھی کمائیں. ایبسلیوٹلی. اور جو آپ نے بات کی نا ریزورٹس کی, ہوٹلس کی, میرے لیے بھی ہے, لیکن آپ مجھے یہاں سے چھٹی دیا کریں, میں کمانے سے زیادہ انجوائے نہیں, آپ سے چھٹی کی درخواست میں کر سکتا ہوں کہ آپ اکیلے کر لیں کسی دن, سولو شو کر لیں, ٹھیک ہے چلیں. اوکے, میں تو آلویز دیر ٹو سپورٹ. اوکے, مجھے پتہ اس کا جواب کیا آئے گا آف ایئر. نہیں, ویسے ہی بات کر رہی ہوں. اوکے, اف یو نو یو نو. سو اینی ویز جی, اس میں جو بات ہونے کی نا ریزورٹس کی, ہوٹلس کی, تو یہ بھی دیکھیں پوری انڈسٹری اگر ہم دیکھتے ہیں کہ نئے نئے اسپاٹس پہ نئے نئے کاٹیجز, ریزورٹس, ہوٹلس بن رہے ہیں, کھل رہے ہیں, اور پھر ان کو چاہیے ہوتی ہے مارکیٹنگ, جس کے لیے وہ ہائر کرتے ہیں پریس انفلوئنسرز اینڈ کانٹینٹ کریٹرس کو, جو کہ وہاں پہنچ رہے ہوتے ہیں اور کانٹینٹ بھی کریٹ کرتے ہیں, اور اگین وہ جو ایک پروموشن ہوتی ہے اس ہوٹل کی وہ ہو رہی ہوتی ہے. دیٹ مینس جو انڈسٹری وہ گرو کر رہی ہے. وہ کیوں گرو کرے, جو کہ پاکستان کا پوٹینشیل بہت زیادہ ہے. وی ہیو ہیوج پوٹینشیل آف دس, کہ ہمارے پاس بہت ایسی اسپیسز ہیں, بہت سی ڈیسٹینیشنز ہیں. اب تو ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کچھ نئی نئی ڈیسٹینیشنز, جیسے کہ اگر میں صرف پنجاب کی بات کروں, کوٹلی ستیا ایک نیا ڈیسٹینیشن جس پہ بہت زیادہ کام ہوتا نظر بھی آ رہا ہے, اور ایسے میں اگین بہت زیادہ ڈیسٹینیشنز اپارٹ فرام نارتھ ہمارے سامنے ہیں. بٹ آئی اسٹل بلیو کہ جو ہمارا ساؤتھ ہے, سم ہاؤ ہم نے اس کو اس طرح سے ٹیپ نہیں کیا ابھی تک. اپنے جو کوسٹل لائن ہے اس کو اس طرح سے ٹیپ نہیں کیا, فرام کراچی ٹو گوادر. اٹس بیوٹیفل دا کوسٹ لائن, جس میں ظاہر ہے مکران کوسٹل ہائی وے از بیوٹیفل, بٹ ہم نے شاید اس طرح سے ابھی تک اس کو ٹیپ نہیں کیا کہ ہم اس کو ٹورزم کو اٹریکٹ وہاں پر کر سکیں. اندر مالدیوز اور مے بی جو ریزورٹس وہاں پہ ہوتے ہیں وہ ہم یہاں پہ بنا پائیں, اور اس کو پھر ہم شو کیس کر پائیں. اینی ویز جو ہم اس انڈسٹری کی بات کریں, ناٹ جسٹ ان پاکستان, کیونکہ ورلڈ وائڈ یہ ہے, اور کیسے پاکستان میں نوجوان جو کہ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں کام کرنا ہے اس انداز سے کہ ہم انجوائے بھی کریں, گھومے پھریں بھی, اور پیسے بھی کمائیں, تو کیسے وہ اس انڈسٹری سے, ہاسپٹیلٹی سے, ٹورزم سے وہ کما سکتے ہیں. آج اس موضوع میں ہمیں گفتگو کرنی ہے, اور ایک بڑے ہی زبردست شخصیت نے ہمیں جوائن کیا ہے, جو کہ ڈائریکٹر ہیں رفا انسٹیٹیوٹ آف ہاسپٹیلٹی اینڈ کلنری آرٹس, میاں اطہر جمیل صاحب. لیٹس ویلکم ہم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می ہیئر. سر تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. چونکہ آپ جس ادارے سے منسلک ہیں, لاہور کو بھی آپ دیکھ رہے ہیں, اسلام آباد کو بھی آپ دیکھ رہے ہیں, اب تو ہم دیکھتے ہیں کہ نوجوانوں کے اندر ویسے بھی انٹرپرینیورشپ کا کلچر بہت زیادہ فروغ پا رہا ہے. ڈگری کچھ اور ہوتی ہے, کہتے ہیں نہیں ریسٹورینٹ کھول لیتے ہیں, ہمیں فوراً سے نظر آتا ہے جو ڈگری کر لی یا کورس کر لیا, اور وہ آ جاتے ہیں اس انڈسٹری میں, ریسٹورینٹس میں, اب ہوٹلس کی طرف. آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں, بیکاز دیکھیں ہم ایک باہر سے دیکھ رہے ہیں, لیکن آپ اس انڈسٹری کو ذرا قریب سے جان رہے ہیں, کتنا رجحان ہمارے نوجوانوں کا ہے, کیسے وہ ٹیپ کر پا رہے ہیں اس کو؟ ویسے بہت اچھا آپ نے کویشچن کیا, کیونکہ ہر بندہ جس کی جیب میں تھوڑا سا پیسہ آ جاتا ہے تو اس کا ایک شوق ہے, وہ چاہتا ہے کہ میں ریسٹورینٹ اوپن کر لوں. اور ورلڈ وائڈ ایک فگر ہے کہ مور دین 78% ریسٹورینٹ گیٹس کلوز ان فرسٹ 3 years. 78%؟ جی 78%. اس کا مطلب یہ ہے کہ بیریئر ٹو انٹری تو بہت کم ہے, بہت جلدی لوگ اس میں آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن چونکہ اس کا جو ڈیپ ڈاؤن اس انڈسٹری کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ چونکہ نہیں ہوتی, تو پھر پروجیکٹ فیلئر کی طرف چلا جاتا ہے. آپ نے نمبرز کی بات کی, میں اگر آپ کو اس وقت بتاؤں تو ہاسپٹیلٹی اینڈ ٹورزم سیکٹر از ون آف دا بگیسٹ امپلائر آف پاکستان. اس وقت آلموسٹ 9,90,000 بندہ گورنمنٹ کے نمبرز کے مطابق اس انڈسٹری میں کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے. 2.5 لاکھ پلس ریسٹورینٹ اینڈ ہوٹل اس ملک میں ہیں. ریسٹورینٹ ایسا جو 50,000 کا ریونیو ڈیلی کر رہا ہے, سے 50 لاکھ روپے ریونیو ڈیلی کرنے والا ریسٹورینٹ بھی پاکستان میں موجود ہے. ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پوٹینشیل تو بہت بڑا ہے. ٹھیک ہے. اور ہمارا جو اسٹرینتھ ہے وہ تو ہماری آبادی ہے. 25 کروڑ کے ملک میں اگر آپ کوئی بھی کام اس میں کرتے ہیں فوڈ انڈسٹری میں, تو اینڈ اف یو ڈو اٹ ویل, تو کوئی پرابلم نہیں ہے کہ وہ چیز جو ہے وہ آگے نہ بڑھے. ہم نے بہت سارے کیوسک سے لوگوں کو دیکھا کہ انہوں نے ریسٹورینٹ بنا لیے بہت اسمال انویسٹمنٹ سے کام کر کے. تو وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوٹینشیل بھی بہت ہے, انٹرپرینوریل پوٹینشیل بہت زیادہ ہے. کیونکہ اگر ہماری جو لوکل ٹورزم ہے یہی جب پروموٹ آنا شروع ہوتی ہے اور اتنا لوگ ٹریول کرتے ہیں, تو سپینڈنگ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک میں پھر بہت زیادہ ہوتی ہے, اور یہ بزنسز کو اس سے بہت زیادہ فروغ ملتا ہے. تو بزنس سائڈ تو آئی ایم ویری آپٹیمسٹک, اور میں جب دیکھتا ہوں کہ اس میں بہت نئے لوگ آ رہے ہیں اینڈ دے آر میکنگ گڈ منی. اوکے, کیا ایکسپرٹیز بھی ہیں ان کے پاس اب, بیکاز اب تو آبویسلی ایکسپیرینس سے سیکھ رہے ہوتے ہیں, ڈیجیٹل دور ہے, ایک دوسرے سے آبویسلی ایک لرننگ کا پروسیس تو چلتا ہے. اچھا دیکھیں, یہاں پہ مجھے یہ لگتا ہے کہ پازیٹیو سائڈ پہلے بتاتا ہوں کہ گورنمنٹ از انویسٹنگ ہیوجلی آن دس سائڈ. گورنمنٹ اسکل ڈیولپمنٹ کے اوپر میرے خیال ہے اس دفعہ بھی کوئی 300 بلین پلس کا انہوں نے بجٹ رکھا ہے کہ یوتھ کو انٹرپرینیورشپ, آئی ٹی,
टेक्निकल स्किल्स में ट्रेंड किया जाए, क्योंकि देखिए अगर टेक्निकल स्किल्स में हम ट्रेंड नहीं हैं तो हम फिर ये वाला काम जो है वो बहुत अच्छे तरीके से नहीं कर सकते। तो स्किल साइड पे काम बहुत हो रहा है, और अगर हम वो स्किल सीख के आएंगे तो फिर तो डेफिनेटली आपका प्रोजेक्ट जो है वो बहुत सक्सेसफुल हो सकता है। लेकिन अभी भी मैं अगर इसको इंटरनेशनल लेवल की स्किल सेट की बात करूं तो पाकिस्तान में अभी भी बहुत काम होने वाला है कि हम ह्यूमन रिसोर्स को इस लेवल पे ट्रेंड करें कि वो पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान से बाहर भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकें। क्योंकि देखें दोनों एरियाज़ हैं, एवरीवन कैन नॉट बी एन एंटरप्रेन्योर, ये तो एक गिवन है, बिकॉज इसके लिए आपको एक डिफरेंट माइंडसेट चाहिए, Absolutely. एक डिफरेंट रेजिलियंस चाहिए कि आपके लिए रोज़ाना उस काम को करना डिस्पाइट द फैक्ट कि कुछ फेलियर्स भी आ रहे हैं, सेटबैक्स भी हैं, तो आपको ज़्यादा रेजिलियंट होना चाहिए। लेकिन हमारी स्ट्रेंथ जो है वो चूँकि 25 करोड़ के मुल्क में यूथ है जो कि जिसका कि नंबर बहुत बड़ा है, तो उसको मेरा ख्याल है दोनों एरियाज़ में एंटरप्रेन्योरशिप में भी और जॉब के लिए भी रेडी करने के लिए ज़्यादा ज़रूरी है कि हम बेहतर स्किल सेट के साथ लोगों को ट्रेंड करें सो दैट दे आर एबल टू कंट्रीब्यूट टू द सोसाइटी इन अ लार्जर वे। अच्छा, वो जो 78% की आपने बात की जो कि जी। बिजनेस बंद हो जाते हैं, इसकी क्या वजह यही है कि वो उनके पास वो राइट एक्सपर्टीज़ नहीं होती है, वो डिग्री नहीं होती, वो नॉलेज नहीं होता, और क्या वाकई वो डिग्री, सर्टिफिकेट, डिप्लोमा कोर्स ये बहुत ज़रूरी होता है? जी बिल्कुल बहुत ज़रूरी है। मोस्ट ऑफ द टाइम आप ये देखेंगे कि हमारे रेस्टोरेंट जो क्लोज़ होते हैं उसमें बेसिक स्किल सेट, क्योंकि देखें ये बिज़नेस है पेरिशेबल आइटम का, ऐसे ही है। आपको जो मटेरियल आज लिया है अगर वो कंज्यूम नहीं होता विद ज़ाया इन हो नेक्स्ट जाएगा। 3 ज़ाया हो जाएगा। हर रेस्टोरेंट के फेलियर के पीछे आपको दो चीज़ें नज़र आएंगी बहुत बड़ी। नंबर वन उनकी फूड कॉस्ट, कि फूड कॉस्ट राइज हो जाती है बिकॉज आपके पास जो है वो वहाँ पे उतनी कंजम्पशन नहीं है तो वेस्टेजेस हो गई तो आपकी फूड कॉस्ट बढ़ गई। सेकंड है स्किल सेट, आपके पास चूँकि सबसे ज़्यादा स्किल्ड बंदा आपको चाहिए शेफ़। अगर आपके पास अच्छा शेफ़ नहीं है, आप एक रेस्टोरेंट पे जाते हैं, आपका बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, फूड बहुत अच्छा है, सेकंड टाइम आप जाते हैं वो फूड की क्वालिटी नहीं है, तो आप पहला क्वेश्चन यही करते हैं यार आपका शेफ़ तो नहीं बदल गया, आपकी टीम तो नहीं बदल गई। तो यहाँ टीम बहुत जल्दी बदल जाती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको एज अ ओनर दोनों में से कोई एक काम बहुत अच्छा आना चाहिए, इधर यू आर अ गुड शेफ़ और अ गुड सर्विस प्रोवाइडर। और आई मस्ट ऐड हियर, मुझे पता है इसमें किसी ब्रांड का नाम हम ज़ाहिर नहीं ले रहे, जैसे कि यू मस्ट हैव हर्ड बाबर पास्ता, क्योंकि बड़ा मशहूर हो गया वो इस्लामाबाद में जस्ट बिकॉज ऑफ द पर्टिकुलर शेफ नेम बाबर। तो ये शेफ अगर अच्छा हो तो बिजनेसेस वैसे ग्रो grow कर करना जाते शुरू हैं। कर देते जी एग्जैक्टली। और अगर शेफ़ बहुत अच्छा हो, उसको मैनेजरियल साइड का जो नॉलेज ना हो, तो भी डिज़ास्टर इसलिए हो जाता है कि आप बहुत अच्छा फूड प्रिपेयर कर सकते हैं, बट सर्विस जो है वो बैकबोन है किसी भी बिजनेस की। True. अगर आपको अच्छा फूड मिल रहा है विद बैड सर्विस यू विल नॉट गो देयर। ऐसे ही है। विद द ऑर्डिनरी फूड यू कैन गो मल्टीपल टाइम्स कि यार service वहाँ अच्छी सर्विस है। बहुत अच्छी है, जो ही आप जाते हैं आपको रिकग्नाइज करते हैं, आपको सर्विस देते हैं बहुत अच्छी, टाइमली देते हैं, यू डोंट नीड टू कॉल एवरीवन के भाई हेलो एक्सक्यूज़ मी। सो इसका मतलब ये है कि सर्विस, सो बोथ थिंग्स सक्सेस के लिए मेरी नज़र में दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट Right. हैं। अच्छा। और इसके लिए आपका क्वेश्चन था कि डिप्लोमाज, और तो मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इवन नेवटेक के प्लेटफॉर्म से इतने डिप्लोमाज और सर्टिफिकेट प्रोग्राम पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस कर दिए हैं कि अगर आप उनको सही तरीके से कर लें, और मैं हमेशा सजेस्ट करता हूं कि बिफोर गोइंग टू अ बिजनेस आप कहीं थोड़ा सा काम कर लें, अंडरस्टैंड द एक्चुअल डायनामिक्स Yes. जो वहाँ पे हो रहे हैं, जो किचन में आपको खड़े होके प्रेशर में विद इन नेक्स्ट हाफ एन आवर 10 डिशेस निकालनी है, उसके प्रेशर में और इसमें कि आई कैन कुक एट होम बहुत फ़र्क है। एंड आई थिंक उसमें ये भी है कि आपने वेस्टेज कैसे कम करनी जी। है, वो जो लूप होल्स हैं, वो जो लीकेज हो रही है बहुत सी चीज़ों की, जी। उसे कैसे आपने मिनिमाइज करना है। देखो अच्छा, क्लाइमेट चेंज बहुत बड़ा चैलेंज है अभी। जी। उसने भी तो कितना बिजनेसेस को, टूरिज्म को मुतासिर किया है। पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में किस तरह से इस सिचुएशन को आप देख रहे हैं? देखिए क्लाइमेट चेंज पाकिस्तान दो केस के अंदर दुनिया में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटर तो नहीं है, लेकिन पाकिस्तान जो वो उन कंट्रीज़ में आता है जो सबसे ज़्यादा हिट हो रहे हैं इससे, बिल्कुल चौथे नंबर पे सबसे ज़्यादा हिट हो रहा है पाकिस्तान। सबसे ज़्यादा हिट हो रहे हैं। अच्छा, अब इसके लिए जो बेस्ट है, अभी हम थोड़ी सी जब आप कन्वर्सेशन कर रहे थे स्टार्ट में, तो यू सेड समथिंग विच इज़ वेरी क्लोज टू माई हार्ट कि हमने साउथ में कुछ डेवलप नहीं किया। सिंस हम कोई अल्टरनेट डेस्टिनेशन डेवलप नहीं कर सके, तो हम समर में भी नॉर्दर्न एरियाज जाना चाहते हैं और हम Winters विंटर्स में में भी भी वहाँ जाना ऐसे ही चाहते हैं। हालांकि पाकिस्तान में विंटर्स आपका साउथ का बेस्ट है, एब्सोल्युटली। आप इससे ज़्यादा एंजॉय नहीं कर सकते। ग्रीन फील्ड्स हैं, येलो फील्ड्स हैं, आप जितना अच्छा वहाँ एंजॉय कर सकते हैं। तो ये जो क्लाइमेट चेंज है, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि अल्टरनेट डेस्टिनेशंस को डेवलप किया जाए, ताकि जो सर्टेन डेस्टिनेशंस पे प्रेशर है इस वक्त वो कम हो जाए। वो कम से कम हो। कोटली सतियाँ इज़ बीइंग डेवलप्ड,
एक्सीलेंट इनिशिएटिव है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का। फिर गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने एक और मैग्निफिसेंट पंजाब के नाम से अभी इनिशिएटिव लिया है, जिसमें वो साउथ साइड को बहुत मैसिवली डेवलप कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि विद इन नेक्स्ट 10 years ये डेस्टिनेशन जब बहुत अच्छी डेवलप हो जाती हैं तो एक तो ये प्रेशर कम हो जाएगा, दूसरा ये है कि हमें सस्टेनेबिलिटी की तरफ जाना है, हमें हार्ट स्ट्रक्चर को कम से कम करना है इन डेस्टिनेशंस पे जहाँ पे इको फ्रेंडली बनाना, इको फ्रेंडली। और हमारे यहाँ ये है कि हमारा ज़्यादा जो तवज्जो अभी भी है वो हार्ट स्ट्रक्चर के ऊपर है, विच इज़ एक्चुअली डैमेजिंग द एनवायरनमेंट एंड ऑफ द डे। तो मुझे ये लगता है हमारे सामने अताबाद लेक की है, आप देख लें उसके आज क्या हाल है। बिल्कुल, तो मेरा ख्याल है कि इस चीज़ को अवॉइड करना चाहिए और हमारी जो रेगुलेटर्स हैं, रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं, उनको वो फ्रेमवर्क पहले दिन से होटल ओनर्स को देना चाहिए कि आप एक सर्टेन डेस्टिनेशन पे सर्टेन नंबर ऑफ होटल्स, रूम्स या रेस्टोरेंट्स से ज़्यादा फर्दर डेवलप ना होने दें। देखिए पूरी दुनिया में इस वक्त अगर आप इटली की मिसाल ले लें, आप स्पेन की ले लें, दे हैव इम्पोज्ड टैक्सेस कि अगर आप इस सर्टेन डेस्टिनेशन पे महीने में 1 लाख बंदा विजिट करता था तो वो ये कह रहे हैं कि 10,000 करेंगे, वी विल कलेक्ट डबल टैक्स फ्रॉम देम ताकि उस डेस्टिनेशन के ऊपर प्रेशर कम हो। प्रेशर कम होगा तो ऑटोमेटिकली डेस्टिनेशन फॉर अ लॉन्गर टाइम हमारे आने वाली जनरेशन्स के लिए भी अवेलेबल होंगी ये जगह जो हमने अच्छी देखी हैं, तो 100 साल बाद भी वो अच्छी हालत में अवेलेबल होनी चाहिए। सही बात है। तो जो कि देखें हम खुद ये कह रहे हैं कि साउथ में हमने काम उस तरीके से नहीं किया, दैट मीन्स कि साउथ में पोटेंशियल तो है और टैप कर सकते हैं हम बहुत। वाई टू टैप नॉर्थ अगेन, ज़रूर करें, ज़रा मैं ये नहीं कह रहा ना करें, बट साउथ में पोटेंशियल बहुत है और अनटैप्ड है। अनटैप्ड टोटली। देखिए साउथ में आप बहुत दूर भी ना जाएं, आप सिर्फ अगर भावलपुर, रहीम यार खान और यहाँ तक देखें तो हमने तो इसको भी नहीं किया हुआ। आपके पास सिर्फ ये थल रैलीज और 1-2 ये जो उस एरिया में ये मेगा इवेंट्स होते हैं जो कि 3, 4, 5 दिन 1 वीक का इवेंट है, इसके अलावा तो आपके पास कोई ऐसी चीज़ नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट ने इस वक्त जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के जो कहना चाहिए कि रेडार पे इस वक्त है कि साउथ को डेवलप किया जाए। कोटली सतिया को भी मैं इस तरह देखता हूँ कि मरी में प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ गया हुआ है, बिल्कुल ऑल्टरनेट है उसका, ठीक है, तो अल्टरनेट है। अगर हाफ हम कर देते हैं, इफ 10,000 पीपल आर विजिटिंग एवरी वीक, 5,000 उधर जा रहे हैं, 5,000 उधर, टूरिस्ट भी एंजॉय कर सकेंगे। अभी लोग बेशक जाते हैं वहाँ पे, लेकिन लोग यही कहते हैं कि क्योंकि रश बहुत सारे चैलेंजेस आ जाते हैं ना, ऑब्वियसली ओवर क्राउड जब जहाँ पर हो जाता है और फिर ट्रैफिक भी रोकनी पड़ती है, अक्सर लोग जा नहीं पा रहे होते, ऑब्वियसली वो मैनेज एक बहुत अच्छे तरीके से हो जाता है। ऐसे में मुझे लगता है जो हमारे ट्रैवल व्लॉगर्स हैं, मैं हमेशा इनको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट भी करती हूँ और इनसे हमारी एक्सपेक्टेशंस भी ज़्यादा होती हैं, बिकॉज अभी भी देखें जो हम नॉर्थ की बात कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा किरदार है इनका पूरी दुनिया तक पाकिस्तान का एक बहुत पॉजिटिव इमेज पहुँचाने में। वो भी साउथ को टैप करें, ये भी ज़रूरी है कि जिस तरह नॉर्थ जाकर बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि बहुत हद तक नॉर्थ को अब प्रमोट कर दिया गया है, मज़ीद करने की ज़रूरत है, जितना करना चाहें जरूर और अच्छा नहीं, मैं इसमें ऐड करूँ कि जो नॉर्थ की हम बात करेंगे, देखें कुछ व्लॉगर्स ऐसे हैं जो कि नॉर्थ स्पेसिफिक काम करते हैं, जैसे जमशेद बर्की बहुत बड़ा नाम है और जिस तरह से वो काम करते हैं, हम देखते हैं वो नई नई वैलीज़ में, मेडोज़ में जा रहे होते हैं और फिर बताते हैं 8-8 घंटे की हाइक और वो नए स्पॉट्स आइडेंटिफाई करते हैं। तहसीन राजी हमारे पास बहुत दफ़ा आते हैं, वो नॉर्थ टू साउथ कैप्चर करते हैं, वो गवादर तक भी जाते हैं, वो बलूचिस्तान को भी टैप करते हैं, इस तरह से और बहुत से व्लॉगर्स हैं। हम सभी की ये बात दुरुस्त है कि ज़्यादा जो रुख है वो बहरहाल नॉर्थ की तरफ है और इसमें ये होता है जब कोई कहता है ना जी मैंने ये जगह एक्सप्लोर कर ली, तो मैं वो कहता हूँ मतलब वो तो हुई भी थी जगह ऑलरेडी, मतलब लोगों ने उस पर इतने व्लॉग्स बनाए हुए थे, गो टू some new place, new spot, and why not south? हाँ, पर साउथ में वही बात है कि winters are the better spot. बिल्कुल। देखिए हमारे पास तो विंटर, आप ये सोचें कि आपके पास जब दिसंबर की वेकेशंस आती हैं तो भी तो हमारा ज़्यादा जो फोकस है वो नॉर्थ साइड पे होता है। हालांकि होता नहीं सीधा हालांकि आप ये देखें कि दिसंबर, जनवरी, फरवरी बेस्ट टाइम है आपके साउथ में ट्रैवल करने का और आप उसको एंजॉय कर सकते हैं। अब ऑब्वियसली ये गवर्नमेंट, मैं आपने चूँकि अभी थोड़ी देर पहले पोटेंशियल की बात की, तो मैं थोड़ा सा उसको इस तरह से लिंक करना चाहता हूँ कि हमने पिछले 60-70 साल में पोटेंशियल की बहुत बात सुनी है। दी ओनली प्रॉब्लम इज़ दैट हम पोटेंशियल को परफॉर्मेंस में कन्वर्ट नहीं कर सके। देखें K2 का हमारे पास होना, ये तमाम वैलीज़ का हमारे पास होना, इसमें वैसे हमारा कोई किरदार नहीं है, अल्लाह ताला ने हमें नवाज दिया है, ठीक है जी। अब हमारा जो रोल था वो ये था कि हम इन डेस्टिनेशंस को इस तरह से प्रमोट करते कि इक्वली लोगों को ट्रैवलिंग का मौका मिलता। आप ये देखें कि इस साइड इस्लामाबाद का बंदा साउथ में बहुत कम जाता है, सही बात। इवन पेशावर के लोग क्या वो नहीं जाना चाहेंगे कि साउथ पंजाब को देखा जाए? तो इसका मतलब है कि ये डेस्टिनेशंस जो हैं इस लेवल पे अगर डेवलप हो जाएं तो एक तो इकॉनमी में तमाम प्रोविंसेस जो हैं
وہ ان کے اندر ایک جو ہے نا وہ بہت اچھا پازیٹیو چینج آئے گا. اور میں یہ جو پوٹینشیل ٹو پرفارمنس کی بات بھی کرتا ہوں تو آئی تھنک دا بیسٹ ریسپی از کہ 3 ایریاز ہیں اگر گورنمنٹ لیول پہ یہ کوآرڈینیشن ہو جائے. نمبر 1 کہ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ فیڈرل اور پروونسز کے اندر. دوسرا آپ سسٹینیبلٹی کو پروموٹ کریں, سسٹینیبل ڈیسٹینیشنز, سسٹینیبل انیشیٹیوز جو ہے نا یہ. اور تھرڈ میرا خیال ہے کہ ٹرینڈ ہیومن ریسورس. اگر یہ 3 چیزیں, کیونکہ کچھ جگہیں ہیں جہاں پہ آپ کو بہت اچھا ہیومن ریسورس ملے گا. لاہور میں آپ ریسٹورنٹ میں جائیں گے آپ کو کھانا بہت اچھا پاکٹس میں ملتا ہے. تو آپ کو یہ 3 چیزیں اگر اکراس دا بورڈ آپ لے آئیں تو آئی تھنک کہ یہ ہمارا جو پوٹینشیل ہے یہ پرفارمنس بن سکتی ہے پاکستان کی یہ جو انڈسٹری ہے. اور اسی ہاسپٹیلٹی کو اے آئی نے کس طرح تک امپیکٹ ڈالا ہے؟ پازیٹیو ڈالا ہے, نیگیٹو ڈالا ہے؟ ہاؤ ڈو یو؟ ویل میں تو آئی ایم اے بگ سپورٹر آف اے آئی ان ہاسپٹیلٹی اینڈ ٹورزم بزنسز, کیونکہ میں اس کو قطعاً بھی اس طرح نہیں دیکھ رہا کہ یہ بہت ساری جابس جو ہماری, بیکاز دیکھیں وی آر ان دا انڈسٹری آف ہیومن ٹچ, اس کے بغیر تو یہ کام ہونا نہیں ہے. لیکن میں اے آئی کو اس لیے پازیٹیو دیکھتا ہوں کہ ہم گیسٹ کے ایکسپیرینس کو بہت امپروو کر سکتے ہیں. میں اس وقت جس چیز پہ کام کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ڈسکوریبلٹی آف یور بزنس تھرو اے آئی. کیونکہ دیکھیں اب جو گوگل ہے یہ آپ کو اس طرح سے ڈسکور نہیں کروائے گا جس طرح پہلے کرواتا تھا. اب آپ کو بہت سارے ایسے کام کرنے ہیں کہ تھرو اے آئی آپ ڈسکوریبل ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کسٹمر سروس کو اس وقت تھرو اے آئی امپروو کیا جا سکتا ہے. دیکھیں آپ کی سرٹن چوائسیز ہیں, آپ کے پاس آپ کے سوشل میڈیا ہینڈل ہے, آئی کین سمپلی سی کہ جی آپ کی چوائسیز کیا ہیں اینڈ آئی کین سرو یو اکارڈنگلی وین یو آر کمنگ ٹو مائی ہوٹل. اس سے بڑی کوئی بات نہیں ہے. دس از لائک بلوئنگ somebody's mind. یار اچھا ہاؤ آئی کیم ٹو نو کہ جی آپ کو چکن شاشلک پسند ہے یا آپ کو جو ہے وہ اسپائس لیول کیا پسند ہے. دس از امیزنگ. اچھا لیکن کیا اتنا انویسٹ کوئی کر پا رہا ہے؟ آئی مین مینجمنٹ دیکھیں اس وقت کرنا ہی پڑے گا. دیکھیں الٹیمیٹلی آپ کو کرنا ہے. جیسے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ایون ایز اے پروفیشنلز اگر ہم میں سے کوئی بندہ اے آئی کو یوز نہیں کرتا تو وہ تو رہ جائے گا, وہ تو آگے نہیں جا سکتا. کیونکہ ہمیں ضروری ہے کہ ہم اس کو یوز کرنا شروع کریں. انویسٹمنٹ کی جہاں تک بات ہے, پچھلے 2 سال میں ہم نے بہت میسو چینج دیکھی ہے. کچھ چیزیں ہیں جو فنگر ٹپس پہ ایسے آ گئی ہیں کہ اگر آپ کو $1000 لگا کے وہ چیز سروس لینی پڑتی تھی تو آپ کو فری میں مل رہی ہے. اگر آپ $20 کلاؤڈ کو پے کر دیتے ہیں, چیٹ جی پی ٹی کو پے کر دیتے ہیں, تو آپ وہ ڈیٹا لے سکتے ہیں جو ڈیٹا میں اور آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور اتنے ڈیٹا سیٹ سے وہ چیز آپ کو ریفائن کر کے آپ کے سامنے آ سکتی ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ دیکھیں آرگنائزیشنز اگر ٹیکنالوجی پہ انویسٹ نہیں کرتی تو دے ول لیفٹ بیہائنڈ. اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ میرا ریزورٹ اسکردو کے فار فلنج ایریا میں بہت اچھا ہے اور جو آئے گا میں اس کو اتنا مطمئن کروں گا کہ وہ باہر جا کے میری سروسز کی جو ہے نا وہ دھوم مچا دے گا, نو. یو نیڈ ٹو ورک آن دا ٹیکنالوجی سائڈ تاکہ آپ ڈسکوریبل ہوں, لوگوں کو پتہ ہو. اور ہم اس میں یہ کہتے ہیں کہ جب آپ ڈسکوریبل ہوتے ہیں تو آپ زیادہ بہتر اے ڈی آر ریو پار اچیو کر سکتے ہیں. آپ سرٹن روم جس کو آپ میں بھی 5000 پہ سیل کر رہے تھے ود دا بیسٹ انوائرمنٹ اینڈ ایوری تھنگ, سیم روم کین بی سولڈ ایٹ 10,000 روپیز. ایبسلیوٹلی. آپ بہت اچھا, آپ کو کیا ضرورت ہے کہ آپ کہیں کہ میں نے لو رہ کے ہی یہ کام کرنا ہے. آپ سروس اسٹینڈرڈس کو بہت اچھا کریں. تو میں اے آئی کو بہت پازیٹیولی دیکھتا ہوں, اس کی امپلیمنٹیشن کو, اس کی انٹیگریشن کو ان دا انڈسٹری اینڈ ایون ان ایجوکیشن سیکٹر, کہ اس کے بغیر جو ہے وہ آپ میرا خیال ہے کہ اس لیول پہ کوالٹی آف ایجوکیشن آپ ڈیلیوری نہیں کر سکتے. کوالٹی آف سروس جو اے آئی آپ کو ہیلپ کر سکتا ہے وہ نہیں ڈیلیور کر سکتے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں. آپ کے ریسٹورنٹ میں بھی ایک مہینے میں 500 بندہ آتا ہے. آپ کو اس کا انالیسس کرنا ہے کہ لوگوں کی لائکنگ ڈس لائکنگ. 1 کلک پہ آپ کو ایسے ڈیٹا سیٹ وہ دے سکتا ہے کہ کیا آپ کو امپروو کرنا ہے. واٹ آر 2 تھنگز ان یور ریسٹورنٹ یو نیڈ ٹو امپروو ٹو گیٹ دیز تھنگس اپ ٹو دیٹ لیول. یہ پہلے پاسبل نہیں تھا. ہمیں مطلب آئی اسٹارٹیڈ in hospitality sector in 95. It's been 30 years. I have seen وہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ ہاتھوں سے پیپر فل کرنے والے کام سے لے کے آج اے آئی تک, گریٹ ٹرانسفارمیشن. سیم بندہ ہے جو پروڈکٹیوٹی وہ دے سکتا ہے وہ پروڈکٹیوٹی کبھی اویلیبل ہی نہیں تھی. اور دیکھیں آپ کی بات بھی ٹھیک ہے, اگر آپ نہیں اڈاپٹ کریں گے تو آپ پیچھے رہ جائیں گے اور پھر آپ بزنس میں لاس کریں گے. بیکاز واقعی اب آپ شفٹ آ گیا نا کافی, اس کو آپ کو اس چینج کو ایکسیپٹ بھی کرنا ہے اور آپ کو اس ریس میں جانا پڑے گا, بھاگنا پڑے گا, ادروائز آپ بہت پیچھے رہ جائیں گے.
सो इम्पॉर्टेंट है कि आपने इन्वेस्ट करना है, एफर्ट पुट करनी है एंड देन एआई को इंटीग्रेट करना है. सर बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए. तर्जुन, इसी के साथ हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे और वापस आते हैं. हमारे साथ रहिए. है राइजिंग पाकिस्तान. वेलकम बैक जी. राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद. आज बहुत इंपॉर्टेंट डे है जिसके हवाले से हम बात करेंगे. आज है जी बच्चों से मुशक्क़त के ख़ात्मे का आलमी दिन, वर्ल्ड डे अगेंस्ट चाइल्ड लेबर. पाकिस्तान में तो चले हम सिचुएशन की बात करते ही हैं, बट ओवरऑल अगर हम पूरी दुनिया की भी बात करें तो स्टैट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा अलार्मिंग है, जिसके बारे में आज बात करना बहुत इम्पॉर्टेंट है. आज भी दुनिया भर में 13 करोड़ 80 लाख बच्चे मजदूरी करने पर मजबूर हैं और जिनमें से तकरीबन 5 करोड़ 40 लाख जो बच्चे हैं वो ख़तरनाक कामों में इन्वॉल्व हैं, ख़तरनाक किस्म की मजदूरी कर रहे हैं, जितनी एज से बढ़ के है, जिसमें जान का ख़तरा है, लेकिन वो बहुत नॉर्मलाइज़ कर दिया गया है. क्या गैप्स हैं जिनको फिल करने की ज़रूरत है? हर साल ये दिन भी मनाया जाता है और आज इस साल की जो थीम है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको भी आज हम एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे. रेड कार्ड टू चाइल्ड लेबर, फेयर प्ले फॉर चिल्ड्रन, डिसेंट वर्क फॉर एडल्ट्स. सो इसको भी आज हम एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे कि कितना काम हो रहा है, क्योंकि ये जो फिगर है ओवरऑल अगर हम ग्लोबली देखें तो ये बड़ी अलार्मिंग फिगर है. शोएब, एब्सोल्युटली. आज इस मौजू पे मैं बात करने हैं, जो आपने थीम की बात की, बड़ा इंपॉर्टेंट वो थीम भी है, रेड कार्ड टू चाइल्ड लेबर. इस पर बात करने के लिए मैं ज्वाइन किया है वलेरी खान यूसुफजई साहिबा ने, फ्रांसीसी नजात पाकिस्तानी समाजी कारकुन हैं और ख़वातीन और बच्चों पर बिलखुसूस वो काम कर रही हैं. लेट्स वेलकम. अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं? वलेरी, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का. पहले इस थीम से आगाज़ करते हैं कि देखें, क्योंकि थीम बता रहा होता है कि कितनी सीरियसनेस है किसी इशू को लेकर. रेड कार्ड फॉर चाइल्ड लेबर, दैट मीन्स कि अब तो हंगामी बुनियादों पर हमें काम करना होगा. किस हद तक सिचुएशन ख़राब है? सबीन ने शेयर किया स्टैट्स वर्ल्ड वाइड. तो बेसिकली वर्ल्ड वाइड तकरीबन 130 मिलियन का बच्चे इन्वॉल्व है ना लेबर में. और जब आप पाकिस्तान का जिक्र करते हैं, तकरीबन अकॉर्डिंग टू द लेटेस्ट चाइल्ड लेबर सर्वे जो कि नेशनल कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ द चाइल्ड यूनिसेफ के साथ ने पब्लिश किया, तकरीबन 12.6 मिलियन बच्चों मौजूद है लेबर में. तो मतलब है कि हमारे इकोनॉमी के लिए ये बहुत मसला है, हमारे सिक्योरिटी के लिए भी मसला है और हमारे हमेशा आई वुड से सोशल माहौल ना के लिए ये भी एक मसला है जो कि एड्रेस करनी पड़ेगा. जी सही बात. कहाँ गैप्स हैं अभी, क्योंकि हम पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से भी ज़रूर इसमें बात करेंगे. लॉज बन रहे हैं, इम्प्लीमेंटेशन हो रही है, इदारे काम कर रहे हैं जिस तरह आपने भी अभी जिक्र किया, लेकिन ये फिगर इतना बढ़ता हुआ हमें क्यों दिखाई दे रहा है? क्या गैप्स हैं अभी भी? तो सिर्फ एक गैप की बात नहीं है ना, बेसिकली मल्टीपल फैक्टर्स की बात है. पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट के अंदर जो रिसर्च दिखाते हैं, बेसिकली एक इकोनॉमिक सिचुएशन भी है ना और एक पॉपुलेशन डेमोग्राफिक्स का इशू भी है. मतलब आप एक फैमिली हो, आपके पास इतने तनख्वाह या इतने पैसे भी नहीं है, फिर भी आप ज़्यादा बच्चे पैदा कर लेंगे क्योंकि फैमिली प्लानिंग का प्रैक्टिसेस ना काफ़ी लिमिटेड है. और इस सर्वाइवल के लिए वो हम लोग कहते हैं कि मैल अडेप्टिव स्ट्रेटजीज ना तरीका ये है कि आप ऑफ कोर्स आपकी बच्चों को लेबर का इन्वॉल्व कर लेंगे सर्वाइव करने के लिए. ये एक एस्पेक्ट है. दूसरी बात है मेरा है माइंडसेट के बात भी है, क्योंकि ऐसे पैटर्न है जो कि लोग देखा कि मैंने आज जब मैं बच्चे थे मैंने काम किया, 55 से मैंने काम किया, तो फिर वो हमारे बच्चे क्यों नहीं करेंगे ना. तो रेपिटेशन कि वो जो फैमिली में जो चीज़ रन कर रही है बस वो कर रही है. इंटरजेनरेशनल पैटर्न का भी है. और जो मुझे लग रहा है कि सबसे खासूसी मसला है हमारे माइंडसेट, जो मैं क्या कह रही हूँ ना, ठीक है, जो देयर इज एन इन माय एक्सपीरियंस देयर इज एन एक्सप्लोटेटिव माइंडसेट व्हिच इज लिंक्ड टू पावर डायनामिक्स. मैं बहुत पावरफुल हूँ, मेरे पास पैसे है, लेकिन मैं इस बंदे को क्यों
मिनिमम वेज दूंगी या दूंगा, ठीक है, और ये माइंडसेट का इशू है। मैं आपको मिसाल देती हूँ कि पाकिस्तान में कितने बच्चे घर में काम करते हैं जो कि गैर कानूनी चीज़ है, बिल्कुल गैर कानूनी। ठीक है, और स्पेशली पंजाब में 15 साल से नीचे नहीं कर सकते हैं, इस्लामाबाद में 16 साल से नीचे नहीं कर सकते हैं, फिर भी करते हैं और पैसे नहीं देते हैं और इतने अब्यूज़ और गलत तरीके से ट्रीट करते हैं, और जब सज़ा देने का वक्त है या अकाउंटेबिलिटी देने का वक्त है, बिल्कुल काम नहीं हो रहा है। तो ये सिर्फ एक इदारा का मसला नहीं है, हमारे सबको एज सिटीजन्स का मसला है, ठीक है। समझते हैं कि इस किस्म का जुल्म बच्चों को नहीं देने पड़ेगा। चिल्ड्रन आर नॉट हियर टू वर्क, बेसिकली काम करने का बच्चे का रोल नहीं है, स्कूल जाने का, सीखने का बच्चे का रोल है, और फिर जब वो बड़े होंगे तो फिर हमारे मुल्क के लिए, अपने फैमिली के लिए, अपने कम्युनिटी के लिए फिर ठीक तरीके से कंट्रीब्यूट कर सकेंगे। लेकिन ये हम लोग नहीं देखते। अच्छा, जो फैमिलीज़ में चीज़ रन हो रही है ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने रेज़ किया। ऐसे में जो भीख मांगना है, बेगिंग है, ये भी हम देख रहे होते, छोटे छोटे बच्चे, आप उनको क्या कहें, पैसे कमा के वही फैमिलीज़ को ला के दे रहे हैं। सिंस एक माफिया है, वो एक पूरा सिस्टम है जिसके बारे में बात करने की ज़रूरत है, ख़त्म करने की ज़रूरत है, बट स्टिल उन बच्चों को एज अ वर्कर ही इस्तेमाल किया जा रहा है ना, उनसे लेबर ही तो करवाई जा रही है। लेबर है, इट्स मोर देन दैट। ये ट्रैफिकिंग की बात है, इंटरनल ट्रैफिकिंग की बात है, ये कमर्शियल एक्सप्लॉयटेशन की बात है। लेकिन इस बेगिंग के फेनोमेनन के अंदर मेरा याद है मैंने कुछ ट्रेनिंग भी दी है ना, वो तो गवर्नमेंट ऑफिसर्स के, सिर्फ एक पैटर्न का नहीं है ना, कुछ फॉर एग्जांपल एक छोटे फैमिली है शायद कि वो वाकई सर्वाइवल के लिए बेगिंग करेंगे, ठीक है, लेकिन कुछ और ऑर्गेनाइज ग्रुप है जो कि ऑर्गेनाइज क्रिमिनल ग्रुप है जो कि इस बच्चों या इस फैमिली को इस्तेमाल करते हैं इस काम के लिए, एंड दैट इज़ अ डिफरेंट अप्रोच ना। वो जो एक्सप्लोटर्स है ये बिल्कुल लॉ के मुताबिक अकाउंटेबल होना चाहिए, लेकिन जब माँ या बाप या ग्रैंड पेरेंट्स का वो सर्वाइव के लिए इस तरीके से करते हैं, उनके लिए सपोर्ट होना चाहिए। एंड आई थिंक ज़रूरी है कि हम लोग फ़र्क कर लेंगे ना, यू नीड अ डिफरेंट ट्रीटमेंट फॉर दैट ना, बेसिकली। एब्सोल्युटली। और ये जो बेगिंग की ही बात हम कर रहे हैं, जो कि हम एक टर्म अक्सर यूज़ करते हैं, माफिया जी, दैट मीन्स कि देखें कुछ ना कुछ तो है कि जब उस पर कोई रिसर्च करने की बात करते हैं, माई वाइफ वाज डूइंग रिसर्च ऑन दिस पर्टिकुलर टॉपिक, तो उनके सुपरवाइजर ने मना कर दिया उनको कि आप ना करें इस पर काम, क्योंकि यू नो खतरा हो सकता है आपको। तो जब लोग उस पर काम करते हैं तो फ़ौरन से ये जुमला सुनने को मिलता है कि डू नॉट वर्क ऑन दैट। हमने बहुत से मीडिया रिप्रेजेंटेटिव्स को भी देखा है इस पर काम करते हुए, वीडियोज़ बनाते हुए, कॉन्टेंट क्रिएट करते हुए, लेकिन उसमें भी हम देखते हैं कि उनको खतरा हो रहा होता है बिकॉज ऑफ दिस पर्टिकुलर माफिया के वो पूरे जो चौक चौराहे होते हैं, वो एक सिग्नल भी होता है, वो बिका हुआ होता है जी, ये स्पेसिफिक इस ग्रुप का सिग्नल है, यही यहाँ पर आएगा, इतने बजे आएगा, और कोई और अगर आ जाए तो उसे एक्सेप्ट नहीं करते। क्यों तोड़ नहीं पा रहे हम इसको? क्या इतना स्ट्रॉन्ग माफिया है ये कि हम तोड़ नहीं पा रहे इसको? मुझे लग रहा है कि जब पॉलिटिकल विल हो ये कोई मसला नहीं होगा, लेकिन अगेन मैं सिर्फ ये वार्निंग देना चाहती हूँ कि एक तरफ से माफिया है, दूसरी तरफ से फैमिली है जो कि वाकई सर्वाइव के लिए करते हैं। तो मेरा ख्याल अभी तक शायद आगाही का कमी भी है, समझने का कमी भी है शायद स्टेट इदारा के अंदर भी, और मुझे उम्मीद है कि देखिए अभी नेशनल कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ द चाइल्ड जो कि एक इदारा का, हुकूमत का इदारा है जो कि बच्चों हकूक़ के लिए काम करते हैं, और एडवाइजरी रोल, रिसर्च वो और अकाउंटेबिलिटी के लिए भी मैंडेट है, उस पॉइंट के लिए फोकस कर लेंगे। अभी तीसरी टेन्योर आ गया और वो 3 अगले साल के लिए अभी एक्शन प्लान और स्ट्रेटेजिक प्लान को बनाते हैं। मैं आपको यकीन करना चाहती हूँ कि वो चाइल्ड लेबर इज गोइंग टू बी वन ऑफ देयर प्रायोरिटी, जस्टिस फॉर चिल्ड्रन के साथ और चाइल्ड प्रोटेक्शन ना, बच्चों का हिफाजत के साथ भी। तो मुझे उम्मीद है कि कम से कम जो आपने फरमाया ना कि हम लोग पता है इस रिसर्च अभी, क्योंकि अभी चाइल्ड लेबर सर्वे हो गया तो फिर डाटा है, ट्रेंड्स है, पैटर्न्स है, तो उस बुनियाद पे मुझे उम्मीद है कि वो काम करेंगे। लेकिन सिर्फ हुकूमत का मसला नहीं है, लॉ मेकर्स का मसला भी है। कि देखें वो जो आप कहते हैं ना कि नहीं स्टेट की जिम्मेदारी है, देखें मैं सिर्फ इस्लामाबाद की बात करता हूँ, आपने भी देखा होगा सभी कई जगह पे बोर्ड्स लगे हुए हैं जहाँ पे लिखा हुआ है कि इस सिग्नल पर भीख मांगना कानूनन जुर्म है, लिखा हुआ है कानूनन जुर्म है, सब कुछ है।
ہمارا مسئلہ ہے کہ جب ہمارے سامنے کوئی آتا ہے ہم اس کو دے دیتے ہیں پیسے, یہ ہمارا مسئلہ ہے. Exactly. کیونکہ ادروائز اسٹیٹ نے تو بتا دیا کہ قانون جرم ہے, اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کئی جگہ پر ایسے ہوتا ہے کہ پولیس والے پکڑتے ہیں, یہاں ذرا اس میں پھر یہ مسئلہ ہے کہ اگر پکڑ لیں گے تو رکھیں گے کہاں پر. وی ڈونٹ ہیو دیٹ انفراسٹرکچر, کیونکہ بچے ہیں ظاہر اس طرح ہم انہیں نہیں رکھ سکتے, بیکاز ہم نے وزٹ کیا تھا, آپ کو یاد ہوگا تب بھی بڑا مشکل تھا اس پہ بات کرنا, کیونکہ ظاہر ہے وہ بچوں کو صرف وہاں سے پک کر لینا کسی ادارے کا, اس کا کیا کرنا ہے ان کا. وی ڈونٹ ہیو ریہیب سینٹرز, اس طرح سے انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے. اور روٹ کاز تو آپ نہیں ٹھیک کر رہے نا, سب سے بڑی بات یہ ہے. روٹ کوز یہ ہمیشہ آپ نے کہا نا کہ وہ غربت کی وجہ سے, رواج کی وجہ سے, اور پاور انیکوالٹیز نا, سوشیو اکنامک انیکوالٹیز کی وجہ سے. لیکن اگین you know when we talk about shelters, about centers, مجھے بہت فکر ہو رہی ہے کیونکہ وہ again the answer is not into institutionalization of children. بچوں orphanage بچوں کے لیے answer نہیں ہے, ٹھیک ہے. جو جواب ہے, جو تبدیلی لینے کے لیے کیا طریقہ ہے, یہ فیملی سپورٹ کا ہے. Why are the families putting children into labor? Yes. کیونکہ ان کے پاس اور اسٹریٹجی نہیں ہے ہمیشہ, ٹھیک ہے. جب اس فیملی کا سوشیو اکنامک سپورٹ کا ہوئے گا اکاؤنٹیبلٹی کے ساتھ, اور جب امپلائر کے ساتھ اکاؤنٹیبلٹی ہوئے گا سب سے پہلے, تو پھر فائدہ آ جائے گا. اچھا, ایسے میں بچوں پر جو گھروں میں کام کرتے ہیں, سب سے زیادہ تعداد, جس طرح ہم بات بھی کر رہے تھے اس سے پہلے بھی, وہ گھروں کے اندر بچوں کے کام کرنے کی ہے. جی, ٹھیک ہے, 16 سال یا 15 سال, 8-10 سال کے ساتھ ساتھ اس سے کم سال کی آپ بچیوں کو 6 سال سے شروع کرتے ویری ہیں. ٹرو. اور وہ ایسے مشقت والے کام اور پھر تشدد کا جو شکار بنتے ہیں یہ بچے. اچھا, ایسے میں اب میں اس میں میڈیا کے بارے میں بھی بات کروں گی میں ضرور, کیونکہ دیکھیں ہماری اپنی اکاؤنٹیبلٹی بھی کتنی ضروری ہے, اینڈ دین اوبیسلی ہمارے لاس کو بھی بہتر ہونے کی بات, کیونکہ جب ہمارے بچوں کی بات ہے نا, ہمارے ملک کا سرمایہ ہے, سو ہم کہیں پر کسی کو کلین چٹ نہیں دے سکتے. ہم نے ہمیشہ دیکھا اگر کسی بچے پر تشدد ہوتا ہے, تشدد کرنے والا اوبیسلی وہ کرمنل ہے اور اس کو سزا, اس کے بارے میں بات ہو رہی ہوتی ہے, ہونی بھی چاہیے. لیکن جو اس کے پیرنٹس ہیں, جو اس کے گھر والے ہیں, ان کو وکٹم دکھایا جا رہا ہوتا ہے کہ یہ اس کی بیٹی کے ساتھ ایسے ہو گیا, اس کی بہن کے ساتھ ایسے ہو گیا. آپ ان کو کیوں اکاؤنٹیبل نہیں ٹھہرا رہے ہوتے جنہوں نے بھیجا؟ غربت از ناٹ این ایکسکیوز کہ آپ اپنے بچوں کو کام کروائیں اور تشدد کی طرف لے کے جائیں, کیونکہ وہی والی بات ہے کہ آپ کو پلاننگ کرنی چاہیے, آپ کو محنت زیادہ کرنی چاہیے. آپ اپنے بچوں کو تو اس طریقے سے آگے نہیں چھوڑ سکتے کہ آپ ان کی 8 مہینے, سال آپ ان کی خبر بھی نہ رکھیں. کہ ہمارے بچوں, اتنے کیسز ہم نے پہلے بھی دیکھے کہ سالوں تشدد ہو رہا ہوتا ہے اور وہ پیرنٹس نظر نہیں آتے وہاں پہ, یا اس کو اگنور کرتے ہیں, بٹ اینڈ میں میڈیا پہ آ کے یا کہیں پر آ کے وہ آ کر بتا دیجیے ہمارے بچوں کے ساتھ تشدد ہو رہا ہے. لیکن مجھے لگ رہا ہے, میں آپ کو سچ بتاتی ہوں دل سے, کہ پہلے میں آپ کی طرح سوچ کرتی ہوں نا, لیکن جب آپ فیل کو جائیں گے, لوگ کے ساتھ بیٹھیں گے, تو پھر آپ سمجھیں گے. دیکھیے ہمارے لیے, آپ کے لیے آسان ہے کیونکہ ہمارے پاس ساری چیز ہے, ٹھیک ہے, اور ہم لوگ ایجوکیٹڈ ہے, ہم لوگ سینسٹائزڈ ہے, پریویلیجڈ ہے, ٹھیک ہے. وہ لوگ, جب آپ کی پلیٹ کے اندر کوئی کھانا نہیں ہے, دین تو پھر کہانی بہت کا فرق ہے, ٹھیک ہے. مائی پوائنٹ از, یہ آسان کام ہے کہ ہم لوگ جج کر لیں گے نا کہ لوگ ان کی بچے کیوں بیچتے ہیں, کتنے بچے اتنے پیداتے ہیں. آج عورت نا, آپ کو پتہ ہے خواتین کو فیملی پلاننگ کا کتنی ڈیسیژن پاور موجود ہے. ہمیشہ کسی کو پوچھ نہیں دینا کہ وہ فیملی پلاننگ کیا ہے. شادی کے بعد فتفر کیا پرائیورٹی ہے, پورا خاندان انتظار کے ہے کہ پہلے بیبی کب آئے گا, ٹھیک ہے. تو اس قسم کا سوشل پریشر جو کہ آگاہی کمی کی وجہ سے آ رہا ہے یا نہ سمجھنے کی وجہ سے آ رہا ہے, ٹھیک ہے, تو پھر اس وجہ سے وہ لیبر جاتے ہیں. سوری ٹو انٹرپٹ ویلیڈی, آپ کا پوائنٹ ویلڈ بات ہے, لیکن جو سبین کی بات ہے میں اس میں صرف ایک بات ایڈ کرتا ہوں کہ وہ مرد ذمہ دار ہے نا, وہ جس نے شادی کی ہے, جو آپ خود کہہ رہے ہیں کہ عورت کے پاس وہ پاور نہیں ہے, وہ اتھارٹی نہیں ہے, وہ ڈیسیژن میکنگ نہیں ہے, وہ مرد کے پاس تو ہے نا. دیکھیں مرد رسپانسبل ہے, کیونکہ جب وہ شادی کر رہا ہے وہ اس پہ ڈیپینڈنٹ ہے, وہ خاتون, وہ ذمہ دار ہے اپنی اس فیملی کی ٹیک کیئر کرنے کے لیے, وہ کفیل ہے. اگر وہ اپنے اس معصوم سے پھول کو کہیں بھیج رہا ہے تو وہ ذمہ دار ہے.
ठीक है, लेकिन मुझे लग रहा है and we may disagree, of या course, सीखने का बिल्कुल ऐसे हम process में डिस्कस भी कर रहे है हैं ना, इसको, डिस्कस करते क्योंकि आपने हैं। फील्ड में काम किया, आपके पास बेहतर इन्फॉर्मेशन है हमारे से, ऑफ कोर्स। और मैं नहीं करती हूँ कि मैं हमारे साथ सारे जवाब हमारे हाथ में है ना, तो इसी वजह से वो के बातचीत करने के साथ इंशाल्लाह नूर भी आ जाएगा ना वो सोल्यूशन की तरफ जाने के लिए। लेकिन देखिए, जब तक मैं आपको मिसाल देती हूँ, आपने वो कानून का जिक्र किया ना, मिनिमम वेज क्या है? 25,000 25,000 अभी हो गया ना, अब 35,000 35,000, 35,000 35,000, ठीक है। कितने लोग मिनिमम वेज देते हैं उस फादर के साथ? जब बाप का भी इतने गुलामी के सिचुएशन में है, तो फिर वो खुद अपने जिम्मेदारी लेने के लिए कैसे करेगा ना? तो मैं कह रही हूँ कि एक एक्सप्लॉइटेटिव निज़ाम भी मौजूद है जो कि इस फैमिली को विक्टिमाइज करते हैं इनडायरेक्टली। जब आप सही वाला मिनिमम वेज को देंगे आपके एम्प्लॉय के साथ, आप देखेंगे फिर इतने आसानी से बच्चे को लेबर सिचुएशन में नहीं भेजेंगे इतने आसानी से। और हुकूमत अपने तरफ से खुद कोशिश करते हैं ना, क्योंकि इंक्रीज आ जाते हैं और वो इंसिस्ट करते हैं। बट द प्रॉब्लम इज अकाउंटेबिलिटी, और अकाउंटेबिलिटी के साथ एक मुश्किल काम है कि वो घर जाने के अंदर, बिकॉज देयर इज ऑल्सो डिग्निटी, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट टू प्राइवेसी वगैरह वगैरह, निज़ाम कैसे डेवलप कर सकते हैं कि वो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी आपके घर के अंदर जा सकते हैं जब एक रिपोर्ट आ जाते हैं कि इस घर के अंदर गैर कानूनी तरीके से बच्चे काम करते हैं। चैलेंज ये होगा, मैं आपको मिसाल देती हूँ, रिजवाना केस 2.5 साल से अभी तक डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट में है। जो लोग उनके साथ इतने ज्यादा काम किया, फिर भी अभी तक अकाउंटेबल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो रिजवाना फैमिली से ऊपर है और मोस्ट पावरफुल। Like at the same time, we have an example of Taiba Tashaddud case. जी We have an excellent जी, example of जी, Taiba जी, Tashaddud case जी, actually. जी। और देखें उसने कितना सेंसिटाइज किया था हम सबको। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान तक, Yes, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह yes, चीफ जस्टिस ने yes, एक्शन लिया। absolutely. लोअर कोर्ट से नीचे कम नहीं ठीक नहीं किया, लेकिन शुक्र लेकिन है ultimately सुप्रीम कोर्ट इंसाफ ने मिला, वो इंसाफ बिल्कुल। मिला। अभी मैं रिजवाना के लिए मैं इंतजार पे हूँ इस We really wish scenario hope के। कि उसको भी इंसाफ मिले। और इस तरह भी चंद दिन पहले एक और वाक़या इसी तरह से एक बच्ची का जिसकी जी, डेथ हो गई, और उनका जी, जो बयान था जी। उस पे अभी तक बहुत ज़्यादा पूरी कौम उस पे बात करे कि मतलब where are we heading to as a nation actually? अच्छा, एज अ सोसाइटी शोएब, मैं अभी मैं मेरे हस्बैंड एक जगह खाना खा रहे थे, हम बैठे हुए थे, हमने देखा बड़ी अच्छी लाइक फैमिली थी, डिसेंट सी फैमिली लग रही थी, और साथ उनके हेल्पर थी उनकी, और बच्ची थी कोई मुझे लगता है 12-13 साल की होगी तकरीबन, या चलो 15 साल की भी। ये हमारा मैं माइंडसेट की सिर्फ बात कर रही हूँ कि हम ट्रीट भी किस तरह करते हैं अगर ऐसे लोग हमारे पास, चले किसी मजबूरी के तहत भी वो बच्ची आ गई है काम करने या कुछ भी, हम कैसे ट्रीट कर रहे होते हैं उनको, बच्चों को। उसको बिल्कुल अलग टेबल पे बिठाया हुआ था। अब कैंपेन्स भी होती हैं, इस बारे में बात भी हुई, वो पूरी फैमिली खाना खा रही है, उसको मुंह उधर करके दूसरे टेबल पे बिठा दिया गया। अब वी थॉट कि हमारा दिल अजीब हो गया, वो ना हमसे कोई अनकंफर्टेबल फीलिंग था ना। एग्जैक्टली हमारा खाना खाना मुश्किल हो गया वहाँ पे। और मेरे हस्बैंड ने मुझे कहा कि हम कुछ उसको ऑर्डर करके दे देते हैं ना साथ, बट देन अगेन आप उसके बाद भी डरते हैं कि जिनके घर वो काम कर रही है, जिनके अंडर वो काम कर रही है, वो इस बात को माइंड ना करें, हम तो खाना दे के शायद चले जाएं, उस बच्ची के लिए कल को मुश्किल ना हो जाए कि तुमने खाना क्यों लिया, या उसके साथ, क्योंकि ये माइंडसेट है ना जो डिफाइन करता है। लेकिन ये वाला हालत फिर रिपोर्ट करने पड़ेगा। I was about to say this कि यहाँ हमारी जिम्मेदारी है कि we need to report this situation. एग्जैक्टली। और इसको हम रिपोर्ट कर, मैं क्योंकि अवेयरनेस के पर्सपेक्टिव से पूछना चाह रही हूँ, इसको हम रिपोर्ट कर सकते हैं, बिकॉज इस तरह के बहुत सारे केसेस देख रहे होते हैं। 1121 ओके, 1121 चाइल्ड मतलब ये प्रोटेक्शन क्राइम अथॉरिटीज, क्राइम है, ये गैर कानूनी चीज है। Okay. मैं ये कह रही हूँ कि ये बात नहीं है कि हुकूमत अपनी तरफ से कोशिश नहीं किया, ठीक है, लेकिन उसके बाद कानून पास करने के बाद कौन से प्रोग्राम है, और दूसरी बात है एज ए सिटीजन मैं क्या कर सकती हूँ, और दूसरी बात है देखिए अभी ईद हो गया, हम लोग ने कुर्बान किया वगैरह वगैरह। जब आप कहते हैं कि मैं इस फैमिली को मदद करने के लिए मदद देना चाहती हूँ, आप इस बच्चों गुलामी के थ्रू मदद नहीं दे सकते हैं। आप इस फैमिली को शायद कुछ पैसे देंगे सपोर्ट करने के लिए, एंड द कंडीशन वुड बी कि इस बच्चों को स्कूल में जाए, ठीक है, मैं आपको पैसे दूंगी, लेकिन आपको यही है हमारे काम। और देखिए पाकिस्तान में कितने
कंट्रीब्यूशन है ना वो चैरिटी के लिए या डेवलपमेंट के लिए, ये भी नहीं है कि हमारे रिवाज में नहीं है। मुझे लग रहा है कि सिर्फ एक कैंपेन का बात नहीं है, लेकिन कैंपेन के साथ अकाउंटेबिलिटी भी होना चाहिए सबसे पहले एम्प्लॉयर्स और एक्सप्लोटर्स के वेरी लिए। इंपॉर्टेंट। हम यहाँ पे ज़रूर मेंशन करना चाहेंगे बिकॉज देखिए इससे पहले मुझे भी इस बात का नहीं पता था और मैं चाहूँगी जिन लोगों को नहीं भी पता, वेल्डी ने बहुत इंपॉर्टेंट बताया कि अगर आप कोई ऐसा इनजस्टिस आप देख रहे हैं कि बच्चों के साथ पब्लिक प्लेस पे हो रहा है या चलें घर के अंदर, जब आप ये देखते हैं और आप उसको क्राइम आपके सामने हो रहा है तो 1122 पे आपने उसी टाइम पे 1121 पे आपने उसको रिपोर्ट करना है। मुझे इस बारे में नहीं पता था और देखिए ये प्रोग्राम करने से हम कितने एजुकेट होते हैं और ये अपनी अकाउंटेबिलिटी भी है कि हम कैसे उस सिचुएशन में एक्ट करते हैं। बिकॉज देखें ये बच्चे, ये हम सबकी जिम्मेदारी है। Absolutely. इसको ये मत समझें कि जिस फैमिली के साथ है बस उनकी जिम्मेदारी है, उनके घर का मामला है। नहीं, जब कोई जुर्म आप देख रहे होते हैं, जब कोई ज्यादती आप देख रहे होते हैं, वो कोई पर्सनल मैटर नहीं होता, वो लीगल मैटर हाँ, है। और जब आप वेबसाइट या इंटरनेट में जाए, नेशनल कमीशन ऑन ह्यूमन राइट्स और नेशनल कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ चाइल्ड, आप उनको भी बताइए, वो कंप्लेंट भी सबमिट कीजिए और वो फिर एक्शन ले सकते और हैं। आपने इसमें ना इनजस्टिस को जरा डिफाइन भी करना है। इट्स नॉट जस्ट जैसे आपने कहा ना कि वो बच्ची थी और साइड में बैठी हुई थी, इवन अगर वो साथ बैठे खाना खा रही होती तब भी मैं कहता हूँ यू हैव टू रिपोर्ट कि वो जो बच्ची आपने हायर की हुई है ना वो गैर कानूनी काम है। आपने साथ बिठाया हुआ है, खाना खिलाया, तब भी वो गैर कानूनी है। भले आप कहें जी हम बड़ा ख्याल रखते हैं, वो जो आप काम करवा रहे हैं वो गैर कानूनी है, वो रहेगा। सो नो मैटर व्हाट यू हैव टू रिपोर्ट एट 1121 या जिस तरह आपने वेबसाइट का जिक्र किया है। अच्छा, ये तो हम देखें बात करें ना, वो बच्चे ये तो इंडिविजुअल केसेस हैं, भले तादाद में ज़्यादा है लेकिन इंडिविजुअल केसेस हैं, घरों में नज़र आ रहे होते हैं, जो कि हमारी जिम्मेदारी है कि हम इसको रिपोर्ट भी कर रहे हो। एट द सेम टाइम बहुत से हमें प्रोफेशंस में नज़र आते हैं, माइनिंग में, फिशरीज़ में, वर्कशॉप्स में, बहुत जगह हमें नज़र आते हैं। हमारी रिपोर्ट्स क्या कहती हैं? वी हैव बिन वर्किंग ऑन दिस पर्टिकुलर डोमेन फ्रॉम सो लॉन्ग, बट डू यू थिंक हमने इस पर काम किया है और अभी उस तरह से वहाँ पे तादाद कम हुई है माइनिंग में, फिशरीज़ में, बाकी जगहों पर? मुश्किल है। मुझे लग रहा है कि कम्युनिटी एंगेजमेंट के बगैर मुश्किल होगा। सही। और उसके लिए कुछ इदारा भी कम करते हैं। फॉर एग्जांपल मेरे जहन में रस्टी आ जाता है। ठीक है। और शायद आपका याद होगा कि पंजाब में ब्रिंकी लेबर्स के साथ भी पंजाब हुकूमत ने कुछ एफर्ट किया ना, काम किया। लेकिन देखिए ये सस्टेन करने पड़ेगा, इंस्टीट्यूशनलाइज करने पड़ेगा। और अगेन जब तक सोशो इकोनॉमिक सपोर्ट नहीं होगा फैमिलीज के लिए, बर्थ रजिस्ट्रेशन, एज डिटरमिन के लिए, अकाउंटेबिलिटी मतलब अदालत के अंदर जो लोग उस कानून के खिलाफ जाएंगे, ये जब तक ये पूरा साइकिल नहीं होगा वो रिजल्ट नहीं आएंगे। तो देखिए पाकिस्तान अभी इज प्रोड्यूसिंग नेशनल एक्शन प्लान ऑन ह्यूमन राइट्स और बिजनेस एंड ह्यूमन राइट्स के ऊपर भी काम करते हैं। जीएसपी प्लस के लिए पाकिस्तान के लिए बहुत खासूसी माइलस्टोन है। मुझे लग रहा है कि इस निज़ाम के थ्रू ना, इस प्रोसेस के थ्रू शायद कुछ फ़ायदा होगा। बिल्कुल ऐसे ही है। और ऐसे में क्या आपको लगता है कि पॉपुलेशन मैनेजमेंट ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है जिसको हम खासा नज़रअंदाज करते आए हैं, मुसलसल नज़रअंदाज करते आए हैं समहाउ, और ये इसका ताल्लुक शायद किसी सोशो इकोनॉमिक क्लास से भी नहीं है। इट्स एवरीवेयर। पढ़े लिखे प्रिविलेज लोग भी उसका ख्याल उस तरह से नहीं रख रहे, उसका अंदाज़ा उनको नहीं है कि वी नीड टू हैव दिस सर्टेन फैमिली प्लानिंग। क्योंकि देखें अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो भी मुल्क के भी कुछ रिसोर्सेज होते हैं, ज़रूर एजुकेशन के, हेल्थ के, वो रिसोर्सेज हैं। पानी एब्सोल्युटली, एनर्जी, एंड अबव ऑल उस औरत की हेल्थ, वो माँ की हेल्थ, इसको हमने सबसे ज़्यादा नज़रअंदाज किया हुआ है कि आई डोंट नो व्हाट टू से अबाउट इट। मैं अपने आसपास ऐसे ऐसे लोगों को देखता हूँ, मैं कहता हूँ आप, आई वाज नॉट एक्सपेक्टिंग दिस फ्रॉम यू एटलीस्ट। पढ़े लिखे लोग हैं, समझदार लोग हैं, एक्सपोजर वाले लोग हैं, एंड स्टिल यू आर नॉट इवन प्लानिंग फॉर योर फैमिली। अच्छा, और ये इसमें ये बात भी है कि हम अक्सर जिक्र भी कर रहे होते हैं, तो पैदा ही बच्चे ज़्यादा इसलिए कर रहे होते हैं कि ये आगे चल के जितने बच्चे होंगे उतने बच्चे कमा के लाएंगे। ये भी एक माइंडसेट है और आपने इस बारे में काम भी किया होगा काफ़ी। चाहिए ज़रूर इस चीज़ को हाईलाइट कीजिएगा कि ऐसे केसेस हैं
اس بارے میں کیا ہو سکتا ہے, کیا کریں؟ میرا ہے ایک شفٹ ایکسپلین کرنے کے لیے, وہ جب تک اسی وجہ سے میں کہہ رہی ہوں کہ آگاہی محلہ لیول پہ یہ بہت ضروری ہے, ٹھیک ہے. جب آپ ان کے ساتھ بات کر لیں گے میرے ایکسپیرینس کے مطابق پہ, وہ پھر لوگ آہستہ آہستہ سمجھ جاتے ہیں. لیکن اس اگین آگاہی کے ساتھ جب آپ ان کے ساتھ سوشو اکنامک الٹرنیٹیو پروپوز نہیں کرتے ہیں, ٹریننگ نا ووکیشنل اسکلز یا مارکیٹ لنکیج کو نہیں کرتے ہیں, اور جب اکاؤنٹیبلٹی بھی نہیں ہو رہا ہے, تو پھر وہ تبدیل کو نہیں آ رہا ہے. لیکن یہ لوگ پھر میں آپ کو مثال دیتی ہوں, اف یو لک ایٹ دا ریسرچ, جب لوگ پیسے زیادہ گنتے ہیں, ٹھیک ہے, تو پھر نمبر آف چلڈرن از ریڈیوسنگ ایز ویل نا, دیر از اے کوریلیشن بٹوین دا ٹو. تو پھر یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ, اور میرا ہے شاید ایکسپیرینس شیئرنگ کے ساتھ ایک فیملی جو کہ اس ماحول سے آ گیا لیکن اس پروسیس کے تھرو ہو گیا, تو پھر آپ نے پازیٹیو ایکسپیرینس شیئر کر سکتے ہیں. اور دوسری بات ہے, مجھے لگ رہا ہے کہ یو آلسو نیڈ ٹو ٹیکل ریلیجیس انٹرپریٹیشن, ویری امپورٹنٹ نا, کیونکہ فیملی پلاننگ یہ غیر اسلامی چیز نہیں ہے, بالکل نہیں ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ سیاحت کا ایشو ہے ماں کے لیے, بچوں کے لیے بھی وغیرہ وغیرہ. اور پھر یہ اٹس آلسو لنک ٹو کم عمر کی شادی, کیونکہ جب آپ زیادہ شادی جلدی نہیں کر لیں گے, کیونکہ آپ اس وقت آپ کی ایجوکیشن کے اوپر فوکس کریں, آپ کی آئی ووڈ سے سوشل فارمیشن نا, تو ایز اے پیرنٹ نا وہ اوپر کر لیں گے, تو پھر اس وقت جب آپ تیار ہوں گے تو پھر آپ ماشاء اللہ فیملی بنائیں گے. اینڈ وی یوز ٹو ورک وتھ دو کانسیپٹ جو کہ پاکستانی رواج کے ساتھ کنیکٹ کر سکتے تھے, خوشی اور صحت مند خاندان, اور وہ لوگ پھر اس کانسیپٹ کے ساتھ بالکل کنیکٹ کر سکتے تھے کہ میں باپ ہوں, میں ماں ہوں, میں اپنے بچوں کے لیے خوشی اور صحت مند ماحول دینا چاہتی یا دینا چاہتا ہوں, میں کیسے کر سکتے ہوں. اور ریلیجیس لیڈرس کے ساتھ بھی ہم لوگ نے کیا, ڈاکٹرس کے ساتھ, تو پھر وہ فائدہ آ گیا. اور دوسری بات وہ باباز اگینسٹ چائلڈ میرج, کم عمر کے خلاف کے باباز, کم عمر شادی کے خلاف باباز, اوکے. اینڈ دا فادرز ور ایکسپلیننگ کہ میرے بیٹی کے لیے مجھے بھی ڈریم ہے نا کہ وہ ہماری بیٹی پتہ نہیں ٹیچر بنیں گی یا خوش ہوں گی یا اپنی کیریئر بنا سکتی وغیرہ وغیرہ. تو میں کہہ رہی ہوں کہ یہ والا ایگزامپل آف گڈ پریکٹسز موجود ہے پاکستان میں. چیلنج یہی ہے کہ آپ اس ایگزامپل آف گڈ پریکٹس اپ اسکیل اور انسٹیٹیوشنلائز کیسے کر سکتے ہیں حکومت کے ساتھ اور کمیونٹیز کے ساتھ. ایبسلیوٹلی, ویری رائٹ. اور دیکھیں ہم اکثر ایسے موضوعات جب ڈسکس کرتے ہیں تو اس کی باٹم لائن نکلتی ہے پاپولیشن مینجمنٹ, جو کہ بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے. وی آل نیڈ ٹو ایڈریس دس ود اے ہالسٹک اپروچ. ویری تھینک یو ویری مچ. ساتھ موجود تھیں آپ, جو جب ہم چائلڈ لیبر کی بات کریں, جو کہ آج کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے, بچوں سے مشقت خاتمے کا عالمی دن جس پر ہم بات کریں, ہم سب کی رسپانسبلٹی ہے ایز این انڈیویژول, ایز اے سٹیزن, کہ ہم جہاں پر بھی ایسا کوئی ماحول دیکھیں, ایسا کوئی معاملہ دیکھیں, وہ چاہے ہمارے کسی بہت امیڈیٹ فیملی کے اندر بھی ہو رہا ہو, یو ہیو ٹو رپورٹ. سب سے پہلے تو آپ انہیں اگر فیملی میں آپ کی ہو رہا ہے تو بتائیں جی یہ غلط ہو رہا ہے. اگر وہ نہیں سنتے, نہیں سمجھتے, تو آپ اسے رپورٹ کریں. نو میٹر واٹ, یہ آپ کی ذمہ داری ہے اور یہ ذمہ داری بہرحال رہے گی. اس کے حوالے سے سوال ہوگا کہ آپ کے سامنے ہو رہا تھا یہ, اور آپ نے اس کو کچھ روکا نہیں, کچھ کہا نہیں, کچھ کیا نہیں. اسی کے ساتھ آپ سے لیں گے اجازت, دوبارہ ملاقات کریں گے کل. بہت سا خیال رکھیں. اللہ حافظ.